अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। कैसे हैं पाकिस्तानियों? ठीक ठाक हैं भाई। पाकिस्तान हो या कोई और मुल्क हो, अगर हम रिसर्च करते हैं तो आपको पता है आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा असासा क्या है? आपकी ज़िंदगी का सबसे बड़ा एसेट आपकी औलाद है। और रिसर्च ये कहती है कि आप अपनी ज़िंदगी के 20 से 25 साल या फिर शायद उससे ज़्यादा भी हम बच्चों की परवरिश पे निकाल देते हैं। आप बच्चे जब आपकी ज़िंदगी में आते हैं तो हर चीज़ पीछे रह जाती है। सबसे आगे, सबसे बढ़कर आपकी औलाद होती है। अगर हम अंदाज़ा लगाएं, आपकी इमोशनल इन्वेस्टमेंट बच्चों के साथ 100% होती है। आपकी नींद, खुशियाँ, ख्वाहिशात, सब एक एक चीज़ आप कुर्बान कर देते हैं क्योंकि आप उनको पहले रखते हैं। आप अपनी आमदनी का 80% जो हिस्सा है वो बच्चों की ज़रूरियात पर खर्च कर देते हैं। उनकी तालीम, उनकी सेहत, मतलब लोगों के तो घर बिक जाते हैं उनकी तालीम और तरबियत के लिए। पहनना ओढ़ना, उनकी ख्वाहिशात को मद्देनज़र रखना, अपनी ख्वाहिशात को दबा जाना। सो हर वालिदैन ये करते हैं। मगर इन सब चीज़ों में एक बहुत ज़रूरी और अहम चीज़, इन सब चीज़ों में कभी कभार बच्चों की तरबियत में या बच्चों पे नज़र रखने में कहीं ना कहीं हम कोताही कर देते हैं। अब अगर आप ये देखें कि बच्चे किस दोस्त से मिल रहे हैं, आप ये देखें बच्चे किसकी सोहबत में उठ रहे बैठ रहे हैं, तो ये तो चले एक आम सी बात हुई ना, हर माँ बाप नज़र रखता है। मगर तब क्या करें जब घर में ही कोई ऐसी सोहबत मिल जाए जिससे एक इंसान भटक जाए, यानी कि कोई एक बिगड़ा हुआ शख्स आपके घर में हो और उसकी सोहबत में बच्चे पल बढ़ रहे हों, तो फिर वो कैसे इंसान बनेंगे? सो आज बात हम दो चीज़ों पे कर रहे हैं। एक तो बच्चे वो जो बाहर से बुरी सोहबत लेते हैं और जिन पर आप अपनी ज़िंदगी के 80% इन्वेस्टमेंट, इमोशनल, फाइनेंशियल, हर चीज़ आप उन पर लगा देते हैं कि वो एक अच्छे इंसान बने, वो कामयाब हों ज़िंदगी में। मगर फिर भी आपसे ज़िंदगी में कहीं ना कहीं कोई कोताही होती है और उनकी सोहबत वो नहीं होती जो होनी चाहिए, जिसकी वजह से वो ट्रैक से डी ट्रैक हो जाते हैं, वो सही रास्ते पर नहीं चल पाते। और फिर इसी तरह वो लोग जो बुरे काम करते हैं, डाकू हैं या चोर हैं या बेईमान हैं, वो कहीं ना कहीं से तो किसी अच्छे घर से तो पैदा हुए ही होंगे ना, मगर वो कैसे बुराई के रास्ते पर गामजन हुए, वो कैसे बिगड़ गए, कहीं ना कोई तो राज होगा इसमें। सो आइए तय तक पहुंचते हैं बात की और अपने बच्चों को बेहतरीन सोहबत देने की कोशिश करते हैं। छोटे से ब्रेक के बाद रहिए हमारे साथ। बहुत फ़ायदेमंद शो है ये, सारे वालिदैन के लिए और बच्चों के लिए भी, क्योंकि ज़रूरी नहीं है कि हर वक्त वालिदैन सही हों। कभी कभार किसी वालिद या किसी माँ की सोहबत भी बच्चों के लिए सही नहीं हो सकती। हैरान हुए ना सुनकर? देखिए ये प्रोग्राम गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। सो आज हमारा टॉपिक है कि बच्चों की सोहबत किस तरह की होनी चाहिए, कि अगर हम उन पे मेहनत कर रहे हैं, उनको कुछ बनाने की, अच्छा इंसान बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो उसमें हमें कहाँ से हेल्प मिलेगी और किस जगह से हमें कुछ इस तरह के झटके लगेंगे कि आपको यकीन ही नहीं आएगा कि अच्छा हमारा बच्चा इस सोहबत में पल रहा है तो पता नहीं क्या होगा बड़ा होकर। सो आइए आज इस टॉपिक पे बात करते हैं। हमारे साथ जो एक्सपर्ट्स हैं, आज हमारे साथ अतिया फरीद क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट हैं और अली ताहिर हैं। अस्सलाम वालेकुम आप दोनों को। कैसे आप लोग? बिल्कुल ठीक है, एंड इट्स ऑलवेज लवली टू बी हियर ऑन द शो। थैंक यू सो मच। तो अली जो है ख़ास तौर पे हमारे पास इसलिए हैं कि वो गुफ्तगू कर सकें और मतलब सोहबत के ऊपर। हमें एक दफ़ा जब आप अली पहले शो में आए थे और आपने कुछ इतनी
अच्छी बातें की थी कि हम हमारी पूरी टीम ना फैन हो गई। कैसी इन्होंने बात की कि ये तो हमने सोचा भी नहीं। तो कभी कभार होता है कि ये वाला हिडन टैलेंट भी सेलिब्रिटीज के अंदर मौजूद होता है कि वो किसी टॉपिक पर बहुत अच्छी गुफ्तगू कर पाए। हाँ, और डिस्कशन से ही बातें खुलती हैं। हाँ, आप जिस तरह के टॉपिक्स करती हैं ऐसे टॉपिक्स हैं जो जिनसे लोग रिलेट करते हैं डायरेक्टली। हाँ, बिल्कुल तो बिल्कुल। जाहिर है एवरीवन हैज समथिंग टू से अपने अपने एक्सपीरियंस के अपने मुताबिक। अपने एक्सपीरियंस के हवाले से। सो हम बच्चों की परवरिश की बात कर रहे हैं अगर, तो अली अगर मैं आपसे पूछूं कि आप अब इस एज में आप ये फ्लैशबैक में जाते हो और आप कहते हैं कि मेरे अम्मा अब्बा ने मेरी परवरिश में इस चीज़ का इतना अच्छा ख्याल रखा कि आज मैं कहता हूँ कि ये वाला ये चीज़ मेरी बेस्ट है और ये क्रेडिट गोज टू माय पेरेंट्स। मेरे ख्याल में सबसे बड़ी चीज़ जो मुझे लगती है पेरेंट्स ने मुझे दी ना, वो ये थी कि एक दोस्ती के लेवल पे रखा मुझे। उससे फ़ायदा ये हुआ कि बहुत सारी वो चीज़ें जो आमतौर पे बच्चे घर में बात करते हुए घबराते हैं और दूसरी ऑल्टरनेटिव सोर्सेज देखते हैं जहाँ पे वो शेयर कर सकें अपनी बातें, वो मुझे उस मुश्किल से नहीं गुजरना पड़ा। और ये उनकी बहुत बड़ी कंट्रीब्यूशन थी कि वो बैरियर जो होता है ना, एक जो हमारी सोसाइटी में कई दफ़ा बन जाता है बच्चों और पेरेंट्स के दरमियान, एहतराम का बैरियर तो बहुत अच्छा है, लेकिन जब आप खुल के बात ना कर पाएँ, अपने मसाइल ना डिस्कस कर सकें, चीज़ों को कहते हुए घबरा रहे हों, तो फिर मेरा ख्याल में बच्चे वो इम्पोर्टेंट सोहबत जो घर से आपको मिलती है वो मिस आउट करना शुरू हो जाते हैं। और फिर दुनिया तो खुली पड़ी है, बिल्कुल इतने सारे इन्फ्लुएंसेस हैं उसमें, कहाँ पे वो सेटल जब करें। आपको घर में वो चीज़ नहीं मिलती तो आप बाहर ढूंढते हैं आप। और जब आप बाहर ढूंढते हैं तो कभी आप ज़ाहिर उस वक्त इतने बालिग नहीं होते, उस वक्त इतने समझदार नहीं होते, तो आप गलत लोगों को भी ढूंढ सकते हैं। बिल्कुल होता है। और कई बच्चे देखा जब हम लोग भी बड़े हो रहे थे कि कैसे उनकी राहें और किस्म की हो गई, घर से कनेक्शन ख़त्म हो गया, ऐसे लोगों में उठना बैठना शुरू हो गए जहाँ उन्हें लगा कि स्केप भी मिल गया। तो वो चीज़ मुझे लगा मेरे पेरेंट्स ने तो बहुत अच्छी की, एक दोस्ती के लेवल पे रखा, वो बैरियर ख़त्म कर दिया। इसलिए कभी वो घबराहट ही नहीं रही कि आप ये एक्सप्रेस नहीं कर सकते घर पे। अच्छी बुरी चीज़ जो भी है वो आपको एक्सप्रेस करने की इजाज़त ज़रूर होनी चाहिए, क्योंकि वो जो सोहबत है पेरेंट्स की, उससे ज़्यादा लविंग, केयरिंग और आपकी वेल विशर और कौन सी सोहबत हो सकती है? और कोई हो ही नहीं। मेरे ख्याल में अली इसमें ये भी बात है ना कि अगर 100% आई एग्री विद व्हाट यू आर सेइंग, लेकिन अगर ये देखें ना कि यू आर ऑल्सो अ पेरेंट, हम सभी यहाँ पे पेरेंट्स मौजूद हैं, जो हमारे पेरेंट्स थे और ये वाली जो पेरेंटल जनरेशन है ना, उसमें बहुत ज़मीन आसमान का फ़र्क है। क्योंकि हम थे तो हम उस वाले एज ग्रुप में पले बड़े जिसमें इतनी इन्फॉर्मेशन नहीं थी, हम एक बहुत ही कॉम्पैक्ट से माहौल में बड़े हुए जिसमें, और हमारे ऊपर मेरे ख्याल में इतना एकेडमिक्स का भी प्रेशर नहीं होता था। हमारे ऊपर जो था वो मोर ऑफ एक तरबियत का उनसर था कि पेरेंट्स के पास भी टाइम होता था। मुझे ऐसा लगता है कि हमारे वक्तों में पढ़ाई वगैरह का ज़्यादा प्रेशर था बनिस्बत अब के। हम अपने बच्चों पे उतना प्रेशर नहीं डालते, क्योंकि जितना हमारे वालिदैन ने हम पे डाला है कि तुम्हें डॉक्टर ही बनना है, तुम्हें इंजीनियर ही बनना है, बहुत ज़्यादा हमारी जनरेशन के जो पेरेंट्स थे लेकिन वो ज़्यादा इस पर लेकिन हम जो जनरेशन थी, जनरेशन टू जनरेशन बहुत फ़र्क आ रहा है ना। इन्फ्लुएंसेस तो अच्छे बुरे हमेशा होंगे क्योंकि मैन इज़ अ सोशल एनिमल। तो जैसे खाने पीने की ज़रूरत है तो अच्छा खाना, अच्छी खुराक आपको अच्छी सेहत देगा, बुरा खाना आपके लिए जहरीला भी कभी कभी हो जाएगा, राइट। तो सोशल इन्फ्लुएंसेस का इम्पैक्ट तो हर ज़माने में हर दौर पे था, बी एट एनी जनरेशन, उसमें अच्छे भी निकलेंगे बुरे भी निकलेंगे। उस वक्त हमारे ऊपर प्रेशर था उस सेंस में कि हाँ एक्सपेक्टेशंस बहुत थी और हम एज ए जनरेशन हम बहुत कोशिश भी करते थे कि उस एक्सपेक्टेशन पे पूरा उतर जाएं। अब जो एकेडमिक प्रेशर्स आ रहे हैं वो CIAS के ऊपर हो गया है और इतना ज़्यादा हमने एक वर्लपूल में बच्चे चल रहे हैं कि इतना टाइम नहीं है कि हम तरबियत के उनसर पे या क्या उनके सोशल इन्फ्लुएंसेस हैं उनके ऊपर ज़्यादा यानी कि इतना टाइम ही नहीं है कि हम उनके ऊपर बैठें और हम उनसे बात करें। कहीं ना कहीं वो दोस्ती का उनसर मेरे ख्याल में अली मुझसे इत्तेफाक करेंगे कि एज ए पेरेंट आप कर रहे होंगे, एज ए पेरेंट मैं भी कर रही हूँ, मगर एज ए जनरल अगर हम बात करें तो मेरे ख्याल में वो दोस्ती का उनसर कहीं ना कहीं ख़त्म हो गया है। वो ट्रस्ट का रिलेशनशिप बच्चों का और पेरेंट्स का वो रहा नहीं है। जी जी बिल्कुल बिल्कुल, वो कॉम्प्रोमाइज़ हो जाता है। हाँ हो जाता है फिर ऐसी सूरतों में।
میری ایک دوست وہ بہت زیادہ دینی اور بہت زیادہ مذہب کے قریب تھیں اور وہ اپنے بچوں کو بہت اچھا لے کے چل رہی تھیں، پر کیونکہ وہ ملک سے باہر رہتی تھیں تو ان کے جو بچے وہاں ملک سے باہر ہی پل رہے تھے ظاہر ہے، تو وہ تھوڑا سا زیادہ بچوں کو تھوڑا ریلیجن کے قریب رکھنے کی کوشش کرتی تھی. ان کے ہسبینڈ جو تھے وہ تھوڑے سے ماڈرن تھے، تو وہ ڈرنک کرتے تھے. بچہ تھوڑا سا بڑا ہوا تو انہوں نے اپنا بچے کا دوست بننے کے لیے اس کو بھی ساتھ بٹھا کے ڈرنک کرانا شروع کر دیا. اور وہ تو ایک پکی ایج میں تھے، ان کا بیٹا الکوہولک بن گیا. ڈرائیونگ کرتے ہوئے ان کے بیٹے نے ایک اس بچے سے جو کہ 14 یا 15 سال کا بچہ تھا، ڈرائیونگ کرتے ہوئے اسے الکوہول لی ہوئی تھی، اس سے ایک بندہ مر گیا. آپ پاکستان میں اگر آپ سے بندہ مر جاتا ہے تو آپ کے چور دروازے ہوتے ہیں، بہت بری اور بہت دکھ کی بات ہے. ہاں لیکن ہوتے ہیں. لیکن جب آپ کسی ایسے ملک میں ہو جہاں لا زیادہ سخت ہے، وہاں آپ چاہے کتنے بھی پیسے والے ہو آپ نہیں بچ سکتے. تو ان کے ساتھ بھی ایسے ہی ہوا. وہی چیز ہے نا ندا کہ یہاں پہ بھی امبیلنسڈ اپروچ آ گئی نا کہ آپ ضرورت سے زیادہ دوست بن گئے. جب ضرورت سے دوست زیادہ تو بن گئے آگے میری ابھی ایک کو ختم نہیں ہوئی. پھر اس کے بعد کیا ہوا کہ وہ اس کی امی نے تو کہا کہ اس کو جانا پڑے گا جیل، میں اس کو کسی اور ملک نہیں بھیج سکتی، اس کو بھگا نہیں سکتی، میں اپنے بچے کو اپنے آپ سے دور نہیں بھیج سکتی. اس بچے نے اپنی زندگی کے 14 سال جیل میں گزارے اور اس جیل میں گزارنے سے وہ اپنے مذہب کے قریب ہو گیا. اس نے اپنی گریجویشن کمپلیٹ کی جیل میں رہتے ہوئے اور آج وہ ایک بہت اچھی زندگی گزار رہا ہے. وہ جیل کی 14 سال نے اس کی زندگی بدلی. یعنی کہ وہ صحبت اس کے لیے بری نہیں تھی لیکن اس کے باپ کی صحبت اس کے لیے بری ثابت ہوئی. سو کبھی کبھار آپ یہ سوچتے ہیں تو آپ یہ کہتے ہیں کہ یار مطلب آپ کیسے سوچ سکتے ہیں کہ والدین کی صحبت تو کبھی کبھار ہمیں بہت زیادہ سمجھداری سے وہ لمٹ جو ہوتی ہے دوستی کی وہ بہت لمٹ بنانی پڑتی ہے. واقعی. اور پیرنٹنگ ایک ایسی چیز ہے جس پہ ٹریننگ کوئی نہیں ہے کسی کی بھی. جب ظاہر ہے آپ پہلی دفعہ پیرنٹ بنتے ہیں تو آپ کی بہت بڑی ٹریننگ گراؤنڈ ہمارے کلچر کے حساب سے پیرنٹس، ہمارے جو پیرنٹس ہیں یا بچے کے نانا دادا وغیرہ ان کی طرف سے مل جاتی ہے. لیکن اپنے لیے جو نئے کپلز ہوتے ہیں ان کے لیے ہمیشہ ایک نیا ایکسپیرینس ہوتا ہے. بالکل. ہم لوگ بھی جب ہماری بیٹی پہلی دفعہ پیدا ہوئی ایک نیا ایکسپیرینس ہوتا ہے اور آپ اتنے ایکسائٹمنٹ میں، اس پیار میں وہ چیزیں میرا خیال میں کئی دفعہ کمپرومائز کر جاتے ہیں، بھول ہی جاتے ہیں. جس طرح آپ نے ان کی ایگزامپل دی، وہ اپنی طرف سے تو اچھی حرکت کر رہے تھے لیکن دیکھیں پیرنٹ کی ہی کیسی خراب ہو گئی صحبت، اسی کی وجہ سے کتنا بیچارے کا اس بچے کی زندگی ٹوٹلی چینج ہو گئی نا. بالکل. وہ تو اللہ کا شکر ہے کہ وہ اینڈڈ اپ. ہمیں بھی یہی دیکھنا پڑتا ہے نا کہ ہمیں بچوں کے ساتھ کیا کرنا ہے، کس لمٹ میں کرنا ہے، کب ہم نے اپنا رنگ بدلنا ہے گرگٹ کی طرح، جب سخت پیرنٹ بننا ہے، کب ہمیں ان کا دوست بننا ہے، کب ہمیں ایسا بننا ہے کہ اچھا تم ہمیں سمجھاؤ ہم کیا کریں. اب تو ہم ایسے پیرنٹ ہیں کہ ہم کہتے ہیں اچھا ہمیں سمجھ نہیں آ رہی، تم بتاؤ اس کو کیسے آپریٹ کریں. زمانہ چینج ہو گیا نا، زمانہ چینج ہو گیا ہے. اور میرا خیال میں وہی علی کی بات کو ہی میں آگے بڑھاؤں گی کہ ایز اے پیرنٹ، اور آپ کی بھی بات کو کہ ایز اے پیرنٹ جو ہے نا کہاں پہ امبیلنسز آ رہے ہوتے ہیں، کیونکہ ہم پیدائشی تو پیرنٹ نہیں ہیں، وی آر جسٹ بورن ایز پلین انڈیویجولز، جہاں پہ ہمیں خود بھی اپنی کتنی لائف چیلنجز ہمیں ڈیلی فیس کرنے ہیں. ان میں بھی ابھی بھی ٹرائل اینڈ میرر میتھڈ پہ ہم چل رہے ہیں. جو چیزیں چل گئیں پرانی ایکسپیرینسز لے کر آگے، جو چیزیں نہیں دے آر ناٹ ورکنگ فار اس، تو دے آر ناٹ، اس کا رزلٹ ہمیں پتہ چل رہا ہوتا ہے. پیرنٹنگ ایک وہ چیز ہے جس میں ہمیں ہر وقت اپنے آپ کو ری پیرنٹ کرنا ہے کہ کون سی چیزیں ہیں جو میرے بچے اور ہماری ایز اے فیملی، ایز اے انسٹیٹیوٹ جو ہے وہ کام کر رہی ہیں اور کیا چیزیں کام نہیں کر رہی. جیسے جو آپ نے اگزامپل دیا وہ بہت ڈس فنکشنل پرسنالٹیز ہیں. اوورلی دوست بن گئے، اوورلی اویلیبلٹی آپ کی دینی شروع کر دی. جیسے یہاں پہ بھی خالی باہر کے معاشرے میں نہیں ہے، ہمارے یہاں سوشل ڈرنکنگ بہت عام ہو گئی ہے. تو جب وہ سوشل ڈرنکنگ عام ہو گئی اور آپ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ کے آپ نے سوشل ڈرنکنگ کرنی شروع کر دی ہے، آپ وہ باؤنڈری کہاں پہ سیٹ کریں گے کہ یہ سوشل ڈرنکنگ آپ کی ڈرگ ابیوز میں نہ تبدیل ہو؟ آپ نے وہ تو چیز نہیں بتائی نا، آپ نے تو دوست بن کے اس کو ایک بتا دیا کہ ہاں یہ ہے اور تم نے ایسے ہی یہ کوئی بری چیز نہیں ہے. کیونکہ دیکھیں اگر بہت سارے مطلب لائک پیرنٹس ہیں، بچے اکثر ایک سرٹن جنریشن میں بچے سگریٹ بھی ان سے چھپ کے پیا کرتے تھے، بڑھاپے تک بچوں کے بچے ہو گئے ہیں لیکن اپنے والد کے ساتھ
सामने या वालिदा के सामने एक रिस्पेक्ट का एलिमेंट था। बिल्कुल बिल्कुल। पता था पेरेंट्स को कि हमारा बच्चा सिगरेट पीता है, मगर फिर भी वो जैसे ही उसने देखा कि अम्मी आ रही हैं, अब्बू आ रहे हैं, सिगरेट बुझा दी, जबकि खुद के बच्चे हैं, वो खुद अडल्ट इतना बन चुका है कि चलो भाई अब तो जो हो गया, लेकिन सिगरेट तक को भी वो छुपा के एक रिस्पेक्ट का पर्दा रखते थे। जब आपने वो पर्दा ही खत्म कर दिया, और जो सिगरेट पी रहा होता है उसको पता है कि ये बुरी है सेहत के लिए, ये बुरा है, अम्मी अब्बू को बुरा लगेगा। नहीं, कितनी पिटाइयाँ लोगों को सिगरेट की वजह से ही पड़ती थी एक जमाने में। सो अल्कोहल तो कुछ उससे ऊपर की चीज आ गई ना। हमारे इसका भी एक ये वाला एग्जांपल है ना कि रिस्पेक्ट का एलिमेंट जो हम पेरेंट्स होते हैं, जो हम शिकायतें करते हैं कि आजकल की जनरेशन जो है वो बड़ी बड़ी बिगड़ी हुई है, ये रिस्पेक्ट नहीं करते। अगेन हम आगे वाले को क्यों ब्लेम कर रहे हैं? हमने वो माहौल खुद दिया है ना कि वो रिस्पेक्ट हमारी ना करे, क्योंकि हम अपने पेरेंट्स से कंपेयर करते हैं कि भाई मेरे वाले तो बड़े जल्लाद थे, उन्होंने तो मार मार के हमें बड़ा किया, तो हमने वो वाली रिलेशनशिप नहीं रखनी है। तो जब वो वाली रिलेशनशिप नहीं रखनी है, अगैन बाउंड्रीज ही नहीं सेट हुई होती है कि कहाँ पे उस रिलेशनशिप में रिस्पेक्ट का एलिमेंट ही है ना। सबसे इम्पोर्टेंट तो रिस्पेक्ट है मेरे ख्याल में, आप भी एग्री करेंगे कि एज अ चाइल्ड और एक पेरेंट की रिलेशनशिप में मोहब्बत और ये बाकी एलिमेंट्स तो हैं ही एसेंशियल, लेकिन प्राइम इम्पोर्टेंस जो फाउंडेशन है उस पूरे इंस्टीट्यूट की वो रिस्पेक्ट पे है। किसी भी रिलेशनशिप की रिस्पेक्ट पे ही बेस्ड होती है। और वो कई दफ़ा पेरेंट्स भी ना शर्म के पर्दे उतार देते हैं। फॉर एग्जांपल वो जो ड्रिंकिंग वाली मिसाल थी, वो एक शर्म का पर्दा उतारने वाली बात है। वो आपने उतार दिया और उसका इतना आपको भुगतना पड़ गया कि मुश्किल हो गई। बिल्कुल। तो वो शर्म के पर्दे भी पेरेंट्स को ही ख्याल रखना होता है कि वो रखें। हमारे कल्चर के हिसाब से भी अच्छे हैं, और वो लाइन जिसको हम कहते हैं कि वो क्रॉस नहीं करने देते। आपको पता होता है कि यार यहाँ तक जा सकते हैं, और वो पेरेंट्स का ही काम भी है कि वो शर्म के पर्दे खुद उसको प्रोटेक्ट करें। बिल्कुल। बच्चा तो बच्चा है, बच्चा तो बच्चा है, और वो वही देखेगा, वो वही सीखेगा जो वो देखेगा हमेशा। हमेशा अगर उसने देखा है कि मेरे वालिद अब्यूजिव हैं, अगर उसने देखा है कि मेरे वालिद ड्रिंक करते हैं, अगर उसने देखा है मेरे वालिद जो हैं वो बेईमान हैं या चोरी करते हैं, तो वो तो जज्ब हो रही है उसके अंदर चीजें। तो सोहबत तो फिर सबसे पहले तो आपके वालिदैन की सोहबत सबसे पहली, और बाकी वो कई दफा खतरनाक हो जाती है। ये एक बहुत ही हैरानकुन बात है, बहुत ज्यादा। आप क्योंकि सोचते यही हैं कि पेरेंट्स ही हैं जो आपको तो हम जब ये प्रोग्राम डिजाइन कर रहे थे तो हम कह रहे थे कि कभी कभार तो ऐसा होता है कि आपके घर की सोहबत ही आपके लिए बुरी। बिल्कुल बिल्कुल। आप घर से ही सबसे पहले सीख। इनिशियल रूटिंग तो वहीं पे ही है ना, चलना फिरना आपने अपने घर से ही स्टार्ट किया है। वहाँ पे जो जो चीज़ें आपने अपने प्रिंसिपल्स को बना दिया है कि नहीं ये चीज़ें हैं जो कि इस फैमिली इंस्टीट्यूशन के लिए काम करेंगी, ये चीज़ें हैं विच आर नॉट गोइंग टू बी टॉलरेबल, तो बच्चे के अंदर शुरू से ही जब ये लर्निंग आ जाएगी कि हाँ ये वाली चीज़ें हैं जो होंगी और ये वाली चीज़ें हैं जो नहीं होंगी, यही वो प्रिंसिपल्स लेके तो फिर अपने सोशल सर्कल में जाएगा। बिल्कुल। हमारे साथ कौन बैठे? अनिला जी। अनिला, आप हमसे क्या डिस्कस करेंगी? मेरी बस आप बीती ही है। थोड़ी सी अनिला जोर से बोलेंगी ताकि लोग सुन सकें। देखिए, मैं अपनी कहानी सुनाना चाहूँगी, वो भी इसलिए कि ताकि जो वालिदैन मुझे देख रहे हैं और सुन रहे हैं तो वो मतलब कुछ उससे सीख सकें। तो ऐसा है कि मेरा एक ही बेटा था, एक ही बेटा है, और अगर मैं ये कहूँ कि वही मेरी कुल कायनात है, मेरी जमा पूंजी, लाइक वो मतलब गलत नहीं होगा। तो माशाल्लाह से बहुत इंटेलिजेंट, बहुत ज़्यादा मतलब फर्माबरदार और बहुत अच्छा। हमेशा स्कूल में पोजीशन लेकर आते रहे हैं और कभी भी इसने डिसपॉइंट नहीं किया मुझे। ज़्यादा मैं वर्किंग वूमेन हूँ, उसको अंदाज़ा था कि मेरी माँ मेहनत कर रही है मेरे लिए, और वो माशाल्लाह से रिज़ल्ट ला के भी दिखाया। इवन दो कि मैट्रिक में भी उसका A+ आया अल्हम्दुलिल्लाह, 90+ परसेंटेज उनकी रही। लेकिन सोहबत की जहाँ से सोहबत की ख़राबी की मतलब वजह बनी है वो ये कि कॉलेज में एडमिशन हो गया, अल्हम्दुलिल्लाह बेस्ट कॉलेज में एडमिशन हुआ, ज़ाहिर है अच्छा रिज़ल्ट था। तो वहाँ स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छे से मतलब वो जाते रहे कॉलेज, और बहुत अच्छा मतलब रिज़ल्ट भी उन्होंने फर्स्ट सेमेस्टर में ला के दिखाया। बट फिर उसके बाद उन्होंने कोई मतलब रिज़ल्ट मुझे नहीं दिखाया, बट मैं मुतमईन थी कि मेरा बच्चा तो बहुत अच्छा है। सारे हमेशा पोजीशन लेकर आता रहा। तो वो रूम बंद करके, क्योंकि हम कंबाइन फैमिली में रहते थे, तो उनके चाचू के बच्चे वगैरह शोर करते थे, तो मुझे भी ये होता था कि बस मेरा बच्चा पढ़ रहा है, तो वो रूम बंद करके अपना पढ़ते रहते थे। मुझे यही लगता था। बहरहाल वो जब मेरी आंखें तो उस वक्त खुली जब इंटर का रिज़ल्ट आया।
आई कांट टेल यू इन द वर्ड्स, लाइक मैं अपने वो मतलब फीलिंग्स नहीं बता सकती। जब रिज़ल्ट आया और आई वॉज शॉक्ड कि उसका एक पेपर भी क्लियर नहीं था, और ये मेरे लिए बहुत शॉकिंग थी न्यूज़ के। लाइक वो बच्चा जो टॉपर रहा है हमेशा, और वो उस बच्चे में एक पेपर भी उसने क्लियर नहीं किया, हाउ इट इज़ पॉसिबल। लाइक मुझे बहुत ज़्यादा मतलब मैं शॉक में चली गई और मुझे समझ नहीं आया कि ये कैसे पॉसिबल है। तो फिर मैं पहले तो मैं 2-3 दिन तो शॉक से ही नहीं निकल पाई कि ये हुआ क्या है, क्योंकि मुझे तो लग रहा था कि अब मेरा बच्चा ज़रा इंटर कर लेगा, मेरा सहारा बनेगा, और मुझे मतलब उसमें डिपेंडेंट थी उसके ऊपर। लेकिन जब उसका रिज़ल्ट देखा तो मैं मतलब शॉक्ड हो गई और मुझे समझ नहीं आया कि मैं अब क्या करूँगी, ये क्या हुआ है। तो बहरहाल फिर मैं कॉलेज गई और मैंने वहाँ जाके कॉलेज के प्रिंसिपल से भी बात की। मैंने उसको मैट्रिक का उनको रिज़ल्ट दिखाया तो उन्होंने कहा कि लेकिन अभी तो आपके सामने है। फिर उन्होंने उनको बताया, सारी इंक्वायरी करवाई प्रिंसिपल ने, तो पता चला कि वो तो वहाँ कॉलेज जाते ही नहीं थे स्टार्टिंग के दिनों में। मतलब तो आते रहे, उसके बाद से वो कॉलेज जाना ही छोड़ दिया। घर से वो कॉलेज के लिए तैयार होकर निकलते थे, लेकिन वो कॉलेज नहीं जाते थे। अगर कभी चले भी गए तो वो क्लास बंक कर लेते थे। तो उनके कुछ दोस्त थे जो कि मैट्रिक में थे और उनका भी उस कॉलेज में एडमिशन हुआ था। तो मैंने उनसे डिस्कस किया कि बेटा ये कैसे पॉसिबल है, आप लोग इतने अच्छे रिज़ल्ट लेकर आए हो, आपके फ्रेंड हैं ये तो आपसे भी अच्छा पढ़ते थे। तो ये फिर उन्होंने बताया कि आंटी ये अब हमसे इनकी दोस्ती भी नहीं है, ये हमसे बात नहीं करते। अव्वल तो ये कॉलेज ही नहीं आते, अगर आ भी जाए तो हमसे बात नहीं करते। इन्होंने अपने नए फ्रेंड बना लिए हैं, और वो नए फ्रेंड जो थे वो स्मोकिंग करते थे, और उनको मेरे बच्चे को भी अपने उसमें लगा लिया, और स्मोकिंग तक ही बात नहीं रही, वो नशा तक बात चली गई। और मुझे ये लगता था वो घर पर आकर भी रात भर जो रूम बंद करके करते थे, या दिन में भी अगर रूम बंद है तो मेरे जहन में यही था कि मेरा बच्चा पढ़ रहा है। लेकिन मुझे तो रिज़ल्ट आने के बाद ही हकीकत मेरे सामने आई। मैं उसके आगे बहुत रोई कि बेटा ये क्या किया आपने। अब कंबाइंड फैमिली में थे, तो कंबाइंड फैमिली में रहते हुए आपको पता है कि बहुत ज़्यादा मैं नहीं बोल सकती थी, क्योंकि ज़रा सबको पता चल जाता। मेरी भी एक मतलब इज़्ज़त की ज़रा फैमिली में आपको पता है कि अगर एक को पता चल जाए तो सब बात फैल जाती है। तो मैं बस ढके छुपे अल्फाज में उसके आगे रोई भी, उससे बोला कि अब ये क्या किया आपने, क्या हो। तो फिर वो उसने एडमिट भी किया कि हाँ मम्मा ये मुझसे गलती हो गई, मेरी दोस्ती उन लड़कों से हो गई। और वो बहुत ज़्यादा मुझे अप्रिशिएट करते थे। फिर शुरू में उन्होंने मुझे कहा कि ऐसे चलो आप सुट्टा लगा के देखो, ये वो जैसे वॉइस लैंग्वेज यूज़ कर रहे होते ड्रग्स में पड़ फिर गए वो ड्रग्स में पड़ गए। तो आहिस्ता आहिस्ता जब ड्रग्स में पड़े तो फिर वो अपना आप खो गए, और फिर उन्होंने क्या ही पढ़ना था। तो और मेरे हस्बैंड ने तो ज़ाहिर है फिर मुझे ही बुरा भला कहना था। आपको पता है कि सारी बात माँ के ऊपर आती है कि आप तो बड़े वो थी कि नहीं मेरा बच्चा है, ये तो पोजीशन लेके आता है, और ये तो अभी भी देखना पोजीशन लेकर आएंगे। तो मतलब मैं अपने हस्बैंड के सामने भी शर्मिंदा हुई। उन्होंने भी मुझसे बातचीत छोड़ दी कि आपने बिल्कुल ही इनको देखना छोड़ दिया था। और मुझे ये लगा कि अब ज़रा इंटर में है, बच्चा सेंसिबल है, तो अब मतलब अच्छा बुरा अपना समझ सकता है। लेकिन नहीं, ये मुझसे गलती हो गई कि मुझे उसको देखना चाहिए था। मतलब कि काश मैं उस वक्त देख लेती कि हाँ ये रूम बंद करके पढ़ रहे हैं या क्या कर रहे हैं। मुझे उन पर इतना भरोसा था। तो वो वालिदैन जो अपने बच्चों पर बहुत भरोसा करते हैं, काइंडली वो मतलब इस कदर भी आप भरोसा ना करें। बच्चों के ऊपर चेक एंड बैलेंस रखना बहुत ज़रूरी है। जो एक्चुअली स्कूल जो है ना, स्कूल में तो टीचर्स की सख्ती, टाइम पर आना जाना, स्कूल में आप बंक नहीं कर सकते। बिल्कुल ऐसा ही है। एकदम कॉलेज में आपको थोड़ी सी आज़ादी मिलती है, बिल्कुल, कि आपने बंक करना की जो बेसिकली आदत है वो वहीं से डेवलप होती है। और कुछ कॉलेजेस बहुत अच्छे होते हैं जो पेरेंट्स को बताते हैं कि भाई आपका बच्चा 10 दिन से या 5 दिन से स्कूल नहीं आ रहा है, कॉलेज नहीं आ रहा। मगर बहुत सारे कॉलेजेस बताते भी नहीं है जहाँ ज़्यादा। लेकिन ये पेरेंट्स का भी मतलब पेरेंट्स का चाहिए कि वो जाके कॉलेज में भी जाके ज़रूर बच्चे के बारे में पूछते रहें। मतलब मेरी तरह ये आंखें बंद करके ट्रस्ट ना करें। बिल्कुल, ठीक है, बच्चा एक ठीक है छोटा सा बहुत अच्छा वक्फा होता ले है, रहे लेकिन भरोसा हाँ, के एक साथ छोटे से check and balance। वक्फे के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। तो जी आज हम बात कर रहे हैं बच्चों की सोहबत की,
बच्चों की परवरिश की, बच्चों की तरबियत की। और ज़रूर इस डिस्कशन से आप कुछ ना कुछ सीख पाएंगे। जब कभी कभार आपको समझ नहीं आ रहा होता कि आपको क्या करना है, हैंडल कैसे करना है सिचुएशन को, तो किसी की बात दिल पर लग जाती है। मुझे हमेशा ऐसा फील होता है कि पता नहीं क्यों कभी कभार जब मैं सोच रही हूँ तो कि कोई ना कोई सिचुएशन जब भी ज़िंदगी में आती है कि इसको कैसे हैंडल करूँ, तो मैं अपने ही प्रोग्राम से उसकी जो उसका हल है वो निकल जाता है। कभी ना कभी किसी ना किसी की बात मेरे दिल पे लग जाती है कि ये है इसका हल, ये पजल में फिट होगी बात। तो यू नेवर नो कि आज आपको क्या ही बात आपके दिल पे लगे। तो पिछले वाला तो जो हमारा सेगमेंट था उसकी हमने कंक्लूजन निकाल ली थी। हाँ, कंक्लूजन निकाल ली थी। उसमें एक चीज़ जो मुझे निदा फील होती है ना, हम लोग पेरेंटिंग में बच्चों की एक्सपेक्टेशंस को भी बहुत जोड़ देते हैं, और फिर जब वो एक्सपेक्टेशन ब्रेक हो जाए तो फिर दुनिया ज़ाहिर आप ही कोलैप्स कर जाती है। बिल्कुल बिल्कुल। वो मेरा ख्याल में अपनी एक्सपेक्टेशंस को भी ना पेरेंट्स को रियलिस्टिक रखना चाहिए। मैंने देखा है कुछ प्रेशर्स बच्चों पे बहुत होते हैं कि 100 में से 96 नंबर आएंगे तो तुम अच्छे बच्चे हो, वरना तुम फारे हो। अब वो बच्चा नहीं अचीव कर पा रहा ना, तो फिर वो और तरीके ढूंढता है इधर उधर जाके कि वो अपने आप को कहीं ना कहीं से अप्रिशिएट हो, उसको वैलिड फील करे। वो मुझे उनके केस में जो बात कर रही थी उसमें मुझे ये बहुत लगा कि एक्सपेक्टेशंस ने भी शायद हो सकता है वो एक्स्ट्रा प्रेशर क्रिएट किया हो, जिससे आप अवॉइड करना शुरू हो जाते हैं अपने घर वालों को। मसला ये देखिए एक बहुत गैप आ गया उनके बच्चे और बहुत आ गया अनफॉर्चुनेटली। जो बच्चा एक अच्छा था पढ़ाई में, जब अगर उसके ग्रेड्स गिरना शुरू हुए या क्लास टेस्ट भी होते हैं, बहुत सारी चीज़ें होती हैं, तो उन्होंने ना वो पूरा एक साल का ब्रेक दे दिया कि वो तो बहुत अच्छा स्टूडेंट है, वो तो पढ़ाई में ख़राब होना ये पहली एक सीढ़ी होती है कि बच्चा इंडिकेशन होती है, रेड फ्लैग्स आपको मिल रहे होते हैं कि बच्चा कुछ है। बच्चे ने कमरा बंद किया हुआ है, जाहिर है जब वो ड्रग्स में है तो वो खाना भी सही नहीं खाता होगा। बहुत सारे और इंडिकेशंस मिलती हैं जो हम इग्नोर करते हैं, जो रेड फ्लैग्स हैं बेसिकली। वो खाना नहीं खा रहा, वो हेल्दी दूध नहीं पी रहा। अगर लाइक जैसे मैं अपने बच्चों को 3 टाइम ज़बरदस्ती करके दूध पिलाती थी कि नहीं रात का भी पीना है, दिन का भी पीना है। वो बेटी मेरी बड़ी होके अब बताती कि सुबह नाश्ते वाला मैं बेसन में फेंक देती थी। वो अब बताती है, उस वक्त मुझे नहीं पता था। हाँ, लेकिन एक डिसिप्लिन था, वो चीज़ें हेल्प करती हैं जी। डिसिप्लिन। अक्सर इंडिकेशंस ऐसी होती हैं, बच्चे आपसे नजरें नहीं मिला रहे होते, कहाँ जा रहे हो, कब आ रहे हो, ये सवाल तो आपको हर दम करना है और चाहे वो चिढ़े या नहीं, हर दम। और आपसे कोई ना एक कम्युनिकेशन बैरियर भी आने लगता है, एक डिस्टेंसिंग भी आने लगती है। और एक्सपेक्टेंसी इफेक्ट खाली बच्चे का नहीं था, वो रॉन्ग एक्सपेक्टेंसी इफेक्ट माँ का भी था ना, कि एक तो बच्चे पे तो प्रेशर पड़ ही रहा था, तो वो एक गलत राह में चला गया। लेकिन एक जो एज पेरेंट्स जो हम ब्लाइंड पेरेंटिंग एक्सपेक्टेंसी में आ जाते हैं ना, कि अब मेरे बच्चे ने प्रूव कर दिया कि वो बड़ा अच्छा हाई ग्रेडर एंड ऑल, अब मैं छोड़ दूँ। वो जो कांस्टेंट पेरेंटल विजिलेंस है ये अब ज़रूरी है। ये नहीं है जो बच्चे कहते हैं कि हर वक्त आप बोल रही है, हर वक्त आप हमारे सर पे सवार हैं और हमें भी कोई फ्रीडम और स्पेस और लिबरेशन चाहिए। बिल्कुल फ्रीडम और स्पेस हो, लेकिन फ्रीडम जैसे हम खाने पीने का ख्याल रखते हैं, फ्रीडम और स्पेस का ये तो मतलब नहीं है कि माँ खाना बनाना छोड़ दे। वो अच्छे से अच्छा खाना बनाएगी, वो बच्चे की ख्वाहिश के मुताबिक बिरयानी भी बनाएगी, हेल्दी डाइट पे भी उसके बहुत फोकस करेगी। यही वो चीज़ें हैं जो हमें पेरेंटिंग में भी लानी है, क्योंकि सोशल इन्फ्लुएंसेस बहुत ख़तरनाक वायरसेस हैं। मेरे शो पे एक खातून आई थी, वो बताती थी, कहने लगी अब ज़ाहिर है बच्चों को बच्चे माइंड भी करते हैं, अगर आप उनसे ज़्यादा सवाल जवाब करो तो। कहने लगी मैं एक चालाकी करती थी, जब भी मेरा बेटा बड़ा घर आता था तो मैं कहती थी इधर आओ गले तो मिलो। मैं बहाने से उसके बाल सूंघती थी, क्योंकि जब आप स्मोकिंग करते हैं तो आपके बालों से वो स्मोकिंग की जाती नहीं है। तो कहने लगी कि जब मैं ऐसे करती थी तो मेरे बेटे ने एक दफ़ा कह दिया मुझे पता है आपकी सब चालाकी, सही से सूंघ ले मेरे बाल कि मैं सिगरेट नहीं पी हुई है, आपको पता चल जाएगा। तो ये उन्होंने मुझे बताया, कहने मैं चालाकी करती थी, मैं उसको गले लगाती थी, उसके बाल जाहिर है मैं उसकी सूंघती थी। तो कभी कभार माएँ या फादर्स उनको इस तरह चालाकी से चलना पड़ता है कि बच्चे को ये भी ना लगे कि उनको डिसरिस्पेक्ट किया जा रहा है, उन पर शक किया जा रहा है। मगर वो कहते हैं ना, खिलाओ सोने का निवाला और देखो शेर की नज़र से। ये बहुत सही वाली कहावत, ये बहुत सही वाली कहावत है। एक जो बहुत बड़ा रेड फ्लैग जिस तरह अभी गुफ्तगू भी हो रही थी, उसमें मैंने देखा है कॉमन चीज़ ये है
کہ جب بچہ کمرے میں الگ ہونا شروع ہونا ہاں وہ ایک پریشان کن معاملہ ہے. وہاں سے بہت ساری چیزیں خراب ہوتی ہیں. بچہ کمرہ لاک کر رہا ہے, وہ بھی ایک پریشان کیوں کن لاک معاملہ کر رہا ہے بھائی, کیوں؟ کیونکہ اب صحبت جو انفلوئنسز ہیں وہ اب گھر کے اندر آ گئے ہیں, سائلنٹ انفلوئنسز ہیں. انٹرنیٹ از اے سائلنٹ انفلوئنس. Yes. پتہ ہی نہیں چلتا آپ کو کوئی فون پہ کیا دیکھ رہا ہے, اس سے کیا سیکھ رھا ہے, کوئی پتہ ہی نہیں ہے. پہلے یہ چیز ہی نہیں تھی جس طرح آپ کہیں کہ لمیٹڈ وہ تھے انفلوئنسز. ہاں بھائی ہمارے پاس فون نہیں ہوتا تھا 16-17 سال کی عمر میں, ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ ہمارے پاس موبائل فون ہوگا. میرے پاس زندگی میں موبائل فون آیا ہی تب جب میں نے کمانا شروع کیا, میں شوبز میں آئی ہوں. تو میرے زندگی میں پہلی دفعہ میں نے اپنی سیکنڈ ہینڈ فون خریدا, اس وقت شاید میں 19 کی ہوں گی. تو 19 میں نے وہ بھی کام کرتی تھی, کماتی تھی, تو میں نے فون اپنے پیسوں سے خریدا. اس سے پہلے ہمارے پاس وہی ہوتے تھے ڈائل والے فون. اور ہمارے پیرنٹس کو میرے خیال میں جتنے بھی ہمارے دوست تھے, بھائیوں کے بھی دوست ہوتے تھے, ہمارے پیرنٹس کو سب کے بارے میں پتا ہوتا تھا کون سا دوست ہے, کہاں ہے. پیرنٹ ٹو پیرنٹ بھی دوستیاں ہو رہی ہوتی تھی, سب کچھ ہے. اب ٹھیک ہے بہت سارے پیرنٹس کو پتا ہوتا ہے کہ میرا بچہ کن سے مل رہا ہے, کن سے نہیں مل رہا, لیکن یہ جو سائلنٹ کلر ہم نے گھر میں رکھا ہوا ہے ان دا فارم آف دس موبائل, اس پہ ہماری کوئی ویجیلنس نہیں ہے, اس پہ ہمارا کوئی بھی ہم نے کراس اینڈ چیک ہی نہیں رکھا ہوا کہ یہ جو ہم نے اوپن ایکسیس دے دی ہے اس پہ اس کو کون روکے گا. اچھا, اور دوسری ایک اور بات یہ ہے کہ ہماری جنریشن جو ہے نا وہ اتنی ٹیکنیکل نہیں ہے جتنے ہمارے بچے ہیں. بہت ساری چیزیں وہ ہم سے اب چھپا سکتے ہیں کیونکہ ہماری ایکسیس ہی نہیں ہے, ہمیں پتہ ہی نہیں ہے. پہلے کیا ہوتا تھا, اگر زیادہ سے زیادہ چیک لسٹ کیسے ہوتی تھی وہ مجھے یاد ہے اچھے سے, گھر میں 2 فون ہوتے تھے, ایکسٹینشن ہوتی تھی ایک فون. تو اب اگر آپ اپنے دوستوں سے بات کریں ٹک کر کے بیچ میں آتی تھی فون کی, مجھے آواز یاد ہے, امی اٹھاتی تھی فون, 1-2 منٹ سنی کہ کیا گفتگو ہو رہی ہے اور رکھ دی, جب وہ سیٹسفائی ہو گئی کہ بھائی. لیکن یہ مجھے پتا ہے کہ میری امی نے فون اٹھا کے ٹک کر کے آواز آئی ہے بیچ میں, امی نے سنا ہے. وہ شو نہیں کرتی تھی کہ چیک کری ہے, لیکن چیک کیا انہوں نے بھی, کیونکہ ظاہر ہے ہر کوئی بچہ اس کچی ایج سے گزرتا ہے. بالکل. تو وہ چیکنگ ہوتی تھی تب بھی. اب ہم لوگ تھوڑے پھنس جاتے ہیں کہ ہم اتنے ٹیکنیکل ہی نہیں ہیں. تو میں نے تو جو چھوٹے والا بیٹے کا ایکسس ہے وہ میں اپنے بڑے بیٹے کو دیا ہوا ہے کہ بھائی میں تو نہیں چیک کر سکتی, تم بتاؤ, یہ بھی اچھا ہے کیونکہ وہ ٹیکنیکل ہے تو مجھے یہ فائدہ ہے کیونکہ میں تو بالکل ہی نہیں ہوں. تو میں کہتی ہوں تم چیک کرو کہ یہ کیا ہے کیا نہیں ہے, کیسے چیک کرنا ہے. ہمارے ساتھ جی السلام علیکم, سمیحہ, اچھا سوری سبیحہ, بتائیے. وعلیکم السلام, آپ کیا شیئر کریں گی؟ بس ابھی میں بھائی کی بات سن رہی تھی تو انہوں نے بتایا کہ جب بچے اپنے آپ کو الگ کر لیتے ہیں کمرے سے تو جب ان میں جو ہے وہ چینج آتا ہے. مجھے تو خیر اندازہ نہیں تھا اس بات کا, میں نے بھی اپنے بچے پہ بھروسہ کیا. میری شادی کو 20 سال ہوئے ہیں اور ماشاءاللہ سے 3 بیٹے اور 1 بیٹی ہے. اور میرے ہسبینڈ سے ہمیشہ مطلب تلخ کلامی ہی رہی, کیونکہ یہ سمجھ لیں ساری زندگی لڑتے جھگڑتے ہی گزری ہے, کیونکہ وہ نظر کے اچھے نہیں ہیں. گھر کا ماحول ہی کچھ ایسا ہے کہ گھر میں کوئی آ جاتا ہے تو وہ اس سے بھی فری ہو جاتے ہیں, خاندان میں کوئی ہو اس سے بھی فری ہو جاتے ہیں. مطلب بہت عجیب سے میرے شوہر کا مزاج ہے. یہ بڑی امبیرسنگ سچویشن ہوتی ہے کسی بھی گھر والوں کے لیے. مطلب اس طرح کا مزاج ہے کہ میں ان کے اس دکھ سے ہی باہر نہیں آ سکی کہ میں اپنے بچوں کو کس طرح دیکھوں. ایک عجیب سی ٹینشن اور سچویشن والی میری زندگی گزری ہے. خیر مجھے پتہ نہیں تھا کہ میرا بیٹا کب جو ہے وہ اپنے باپ کے نقش قدم پر چلے گا. وہ بھی اسی طرح کمرے میں پرائیویسی مانگنے لگا کہ ماما دروازہ بند کر دیں, کسی کو آنے نہ دیں, اور وہ اپنی چیزیں استعمال کرتا, موبائل وغیرہ, ساری رات جاگتا. خیر اور تھوڑا سا خود سر بھی ہونے لگا تھا, بدتمیزی بھی کرنے لگا تھا. میں یہ سمجھتی رہی کہ چلیں بچہ ہے کوئی بات نہیں, وقت کے ساتھ ساتھ ٹھیک ہو جائے گا. لیکن میرے چھوٹے بیٹے نے ایک دن کچھ ایسی چیٹس اور ایسی چیزیں ان کے موبائل پر دیکھ لیں جو انہوں نے مجھے بتانا مناسب نہیں سمجھا. پھر انہوں نے اپنی بہن کو بتائی, میری ایک ہی بیٹی ہے, 3 بیٹے ہیں. سب سے چھوٹے بیٹے نے دیکھی تھی, وہ بھی اتنے زیادہ بڑے نہیں, 12 سال کے. تو انہوں نے کہا کہ مما کو میں کیسے بتاؤں, آپ مما کو سمجھائیں کہ بھائی بہت غلط راستے پر ہے نا, بہت غلط کر رہے ہیں. مطلب 12 سال کا بچہ بھی سمجھدار ہے آج کل کے زمانے میں. بالکل. اس نے سوچا کہ مما پریشان ہو جائیں گی, اب کس طرح کروں. تو پھر بیٹی کو بتایا. جب بیٹی کو بتایا تو پھر ظاہر سی بات ہے مجھے پتہ چلا. تو پہلے تو میرے دماغ نے بالکل کام نہیں کیا, کیونکہ میں تو اپنے شوہر کے ہی صدمے سے باہر نہیں آ رہی تھی کہ وہ انہوں نے ساری زندگی مجھے اتنا ستایا, پریشان کیا, کسی رشتے کا احترام ہی نہیں رکھا انہوں نے.
फिर खैर मैंने अपने बेटे से बात की तो उसने बदतमीज़ी शुरू की मुझसे, और उसके कान पे कोई जू नहीं रेंगती। मतलब वो कहता है कि आपने बाबा को कब समझा लिया। तो वो अपने बाप के नक्शे कदम पर चलना शुरू हो गया। और मैंने अपने शौहर से जब बात की तो उन्होंने मेरी किरदार कशी की, मतलब वो मुझे ही बुरा भला कह रहे हैं, मेरे ही किरदार को गलत कह रहे हैं कि मैंने अपने बच्चों को ही कोई मतलब तवज्जो नहीं दी, या उन्होंने ये नहीं देखा कि मैंने इस औरत को कितनी टेंशनें दी हैं ज़िंदगी भर। जब एक औरत सुकून में नहीं होगी तो अपने बच्चों को भी ज़ाहिर सी बात है उस तरह नहीं देख सकती। मैं थोड़ी डिस्टर्ब रही हूँ, मैं मानती हूँ इस बात को, लेकिन इसमें मुझसे ज़्यादा कसूर तो मेरे शौहर का है ना, जिसके नक्शे कदम पर उनका बेटा चल रहा है। अब मैं इस वक्त इस कंडीशन का शिकार हूँ कि मुझे समझ नहीं आ रहा कि मैं अपने बेटे को किस तरीके से कंट्रोल करूँ, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा हाई लेवल पर आगे जा चुका है और बहुत ज़्यादा ख़राब कैटेगरी में चल रहा है। तो समझ नहीं आ रहा, क्योंकि सबसे बड़ा बेटा है मेरा, 2 बेटे और भी, एक बेटी भी है। तो इस वक्त मैं इस कंडीशन में हूँ कि मैं या तो दिल चाहता है कि जहर खा के मर जाऊँ, क्योंकि शौहर मेरी बात नहीं सुन रहे। बेटा जो है वो सुनता है, इग्नोर कर देता है, मतलब वो रिस्पॉन्स भी नहीं देता, वो नज़रों के सामने भी नहीं आता, बाहर ही रहता है, घर से बाहर ज़्यादा वक्त गुजारता है। क्योंकि जब मैंने उसे टोकना शुरू किया तो उसने घर पे आना छोड़ दिया। आता है, अपनी ज़रूरत के तहत आता है, फ़ौरन चला जाता है। अपना जो खर्चा वो करता है, पढ़ाई के साथ साथ कुछ छोटी मोटी जॉब भी करता है। पहले घर में कुछ पैसे भी दे देता था, अब तो वो पैसे भी वो कहाँ उड़ाता है मुझे नहीं पता। क्या करें ऐसे में पेरेंट्स, स्पेशली माँ। बाप होता है ना तो एक टीम होती है, एक स्ट्रांग होता है, बच्चों को एक डर होता है कि ये दोनों हैं। अब उसको बाप का तो डर है ही नहीं। ये वही वाली चीज़ आती है ना कि को पेरेंटिंग इसीलिए बहुत ज़रूरी होती है कि कहाँ, और इसीलिए अल्लाह मियाँ ने माँ और बाप दोनों बनाए हैं कि कहीं पे बहुत सारी जगहों पे माँ नहीं हैंडल कर पाती तो बाप आ जाए, बाप नहीं हैंडल देखिए कर बहुत पा रहा सारी तो माँ है। माएँ जो हैं वो अपने मियाँ की ये वाली गलतियाँ बर्दाश्त करती हैं कि बच्चों का मेरे साथ है, तो मैं अलग हो जाऊंगी तो मेरे बच्चों का क्या होगा। लेकिन यहाँ तो उल्टा बच्चों पे ही गलत असर पड़ गया उस साथ की वजह से। एग्जैक्टली क्योंकि डिसफंक्शनल पेरेंटिंग है ना। डिसफंक्शनल पेरेंटिंग से मुराद ये होता है कि जो शौहर है जो इस किस्म की हरकतों में है, या खुद अगर वो कैरेक्टर का अच्छा नहीं हो, लेकिन जब बीवी उसके बोल रही हो कि तुम अच्छे काम नहीं कर रहे हो, तो फिर वो उल्टी उसी के कैरेक्टर असैसिनेशन शुरू कर देता है, मोर ऑफ लाइक एन नार्सिसिस्टिक पर्सनालिटी। ऐसी चीज़ों में, ऐसी डिसफंक्शनल पेरेंटिंग में तो हमेशा ये चीज़ आती है कि असर तो बच्चों पे ही होता है, बिकॉज चिल्ड्रन डू व्हाट दे सी नॉट व्हाट दे हियर। जो वो देख रहे हैं वो करेंगे, जो आप बोल रही हैं उनको नहीं सुनाई दे रहा है। दूसरी चीज़ सैडली बात छोड़ने की और रहने की नहीं है, बात सिर्फ ये होती है कि ठीक है आपकी डेस्टिनी में एक चीज़ लिखी हुई है, लेकिन बर्दाश्त करते करते आपने अब्यूज़ को भी, उस चीज़ को भी तो नॉर्मलाइज कर दिया ना। तो बच्चे को इन्फॉर्मेशन क्या जा रही है कि अगर वो कैरेक्टर की चीज़ें ख़राब कर रहे हैं तो इट्स अ वेरी नॉर्मल थिंग फॉर मी टू डू एज वेल। तो मेरा बाप है। एग्जैक्टली। हाँ। तो जब उसकी चीज़ें बर्दाश्त हो रही हैं तो मैं क्यों ना करूँ, क्योंकि हर बुराई में कोई ना कोई प्लेजर का एलिमेंट तो है। हर बुराई में कोई ना कोई प्लेजर का एलिमेंट है। और बच्चे चूँकि बड़े हो रहे हैं, उनकी हार्मोनल चेंजेस हो रही हैं, डिफरेंट स्टेजेस से वो गुजर रहे हैं, उनके लिए हर वो चीज़ उस दौर के लिहाज से इंतहा से ज़्यादा ओवरली अट्रैक्टिव होगी। तो वो तो जाएंगे, और जब उन्होंने देख लिया कि ये तो बिल्कुल नॉर्मलाइज चीज़ है तो वो क्यों नहीं जाएंगे, वो डेफिनेटली जाएंगे उन चीज़ों की तरफ। तो आपको ये तो देखना है कि व्हाट हैपेंड कि क्या हुआ था, अब उससे निकलना कैसे है। तो निकलना आपको वही होगा कि आपको उसके साथ जो है ना, वो जो एक ट्रस्ट वाली रिलेशनशिप है, प्यार मोहब्बत से, अब उसको कोसने की या उसको डांट डपट करने की कोई तुक नहीं बनती, क्योंकि वो कहेगा कि वही जो जैसे अभी आपने बताया कि अब्बा भी तो करते थे। हाँ। तो आपने जब उनको नहीं कहा, उनकी चीज़ें बर्दाश्त की, तो क्या करें फिर? इनको करना क्या चाहिए इस वक्त? अगेन थोड़ी सी अपनी भी हेल्थ को प्रायोरिटाइज करके थोड़ा सा डिसएसोसिएशन करनी है कि वो बड़ा है, वो बच्चा नहीं है। जहाँ तक एक ट्रस्ट की रिलेशनशिप डेवलप कर सकती हैं करें, प्यार मोहब्बत से उसको समझा कर देखें। लेकिन अगर वो आपकी बात नहीं समझ रहा तो फिर उसको भी उसके एक्सपीरियंसेस से कुछ ना कुछ सीखने दें। लाइफ ही आपको बहुत अच्छा सबक सिखा देती है। ये तो है। तो आप ये कह रही हैं कि ये इतनी टेंशन ना लें, अब तो चिड़िया चुग गई खेत। अब आपको थोड़ा सा अपनी भी तो हेल्थ को प्रायोरिटाइज करके अब आपका फोकस आना चाहिए कि जो हैं उनके ऊपर फोकस करें कि वो उस चीज़ में ना कन्वर्ट हो जाएं, उस पर्सनालिटी में। हाँ। वरना तो एक के बाद एक सब फॉलो करेंगे। तो अब आपको उन बच्चों के लिए रूल्स एंड रेगुलेशंस को सेटअप करना होगा कि देखो वो एक बाप ने गलती की, भाई उनकी ही फॉलोअर बना, वहाँ पे वो गलती पे तुम लोग ये चीज़ ना करना, और फिर क्या करना वो सेट करना है। आपके कहने का मकसद ये है कि उसको उसके हाल पे छोड़ दें या क्या? वही ट्रस्ट का रिलेशनशिप तो डेवलप करना होगा, प्यार मोहब्बत से उसको इमोशनल कैसे होगा जब वो बिल्कुल इनके हत्थे पे ही नहीं है? प्यार
मोहब्बत ही किया, बच्चों के साथ मैंने कभी कोई लेकिन अब जब वो नहीं करा, यही तो चीज़ होती है ना कि अगर एक वायरस क्या ये किसी और को इन्वॉल्व कर सकती हैं? कोई बड़ा घर का ऐसा जिसकी बात वो लड़का सुनता है, क्या किसी को इन्वॉल्व किया जा सकता है? क्योंकि कभी कभार ऐसा होता है कि कोई एक ऐसा होता है, कोई मामू, कोई चाचू, जो कोई ताया, जिसकी वो बच्चा जो है वो रिस्पेक्ट करता है, और बाप अगर उस काबिल नहीं होता तो फिर वो जगह बाप वाली वो शख्स ले लेता है। क्या किसी को इन्वॉल्व किया जा सकता है? तो अथॉरिटेटिव पर्सनालिटी आपको शुरू से ही स्टैब्लिश करनी थी, क्योंकि शौहर तो आपका कभी भी साथ नहीं दे रहे थे, तो वो तो शुरू से ही थी। कोई है ऐसा आपकी जिंदगी में जिसकी वो लड़का बहुत बात सुनता हो, आपका बेटा? कोई उसका टीचर या कोई मामू या कोई चाचू? मुझे लगता है कि इनको उससे चाचू से बहुत ज़्यादा अटैच है, हाँ। मोहब्बत भी बहुत करते हैं, लेकिन इस बात का मुझे नहीं अंदाजा। देखिए, आपको फिर उनसे डिस्कस करना अपनी टीम बनानी पड़ेगी चाहिए, आपको। क्योंकि वो चाचू उनको अपने तरीके से हैंडल करेगा। देखें, बहुत सारी दफा माओ से लड़के हैंडल नहीं होते, वो मैन टू मैन टॉक होना बहुत जरूरी है। तो कभी कभार अगर बाप उस काबिल नहीं है, तो बाप की जगह अगर वो चाचू से बहुत ज्यादा अटैच्ड है और आप उनसे थोड़ा सा मतलब कुछ लोगों की बात ज्यादा समझ कॉन्फिडेंस में आती है लेकर जी बच्चों को। वो वाकई आपने बड़ा अच्छा आइडिया दिया है। मुझे तो ऐसा लगता है कि आप उनसे चाचू से रिक्वेस्ट करें कि वो उसको मैन टू मैन बात करके थोड़ा समझाए, उसको फ्यूचर दिखाए कि ये सब चीज़ें करने से तुम्हारा फ्यूचर क्या होगा, तुम्हें आगे की ज़िंदगी क्या होगी। थोड़ा अक्सर ऐसी चीज़ों में रिलीजन भी आपको बहुत हेल्प करता है। अगर आप रिलीजन से करीब करते हैं अपने बच्चों को, तो बहुत सारी चीज़ों से आपका रिलीजन आपको बचाता है। हाँ, वो वैल्यू सिस्टम देता है आपको, डूज और डोंट्स बताया जाता है। बिल्कुल बिल्कुल, जो इंसान भूल जाता है, खासतौर पे इस उम्र के बच्चे। और बहुत अफसोस की बात है, मैं देखा दोनों एग्जाम्पल्स में जिन गेस्ट्स को आपने बुलाया हुआ है, उसमें फादर्स मदर को वो एलिगेशन दे रहे हैं कि तुमने ये नहीं ठीक किया। ऐसा ही होता है हमारे माशरे में। कितनी अजीब बात है, हालांकि दोनों का काम छोटे बच्चे भी होते हैं ना, और उनके नंबर खराब आए हैं, तो मॉम गिल्ट इसलिए ज्यादा सताता है क्योंकि वो आदमी कहता है तुम सारा दिन घर में रहती हो, करती क्या हो, बच्चे तो पढ़ाई नहीं गए तुमसे। तो वालिदा के ऊपर एक प्रेशर ये भी होता है, बहुत आ जाता है। और मर्द अपने आप को इस चीज से आजाद भी कर लेता है कि अपब्रिंगिंग मेरा काम नहीं था, वो तुम्हारा काम था। मेरी एक दोस्त हैं, उनके बच्चे पढ़ाई में बहुत अच्छे और बड़े वेल स्टैब्लिश ओहदों पे पहुंचे हुए हैं, और वो क्रेडिट देती हैं कि मेरे मियाँ प्रोफेसर हैं, वो अपनी यूनिवर्सिटी कॉलेज से शाम में जब आते थे, वो खाना खाए पानी पिए बगैर वो बच्चों को पढ़ाने बैठ जाते थे। मैथ्स उन्होंने पढ़ाई, तो वो ये कहती थी कि उन्होंने मुझे कभी ब्लेम नहीं किया, वो अपने बच्चों के लिए वो खुद बैठ जाते थे कि मैंने इनको पढ़ाना है, और उन्होंने जायदाद नहीं दी अपने बच्चों को, उन्होंने एजुकेशन दी है। छोटा सा ब्रेक के बाद देखते रहिए गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। वेलकम बैक, गुड मॉर्निंग पाकिस्तान। आज बात हो रही है बच्चों की सोहबत, बच्चों की तरबियत, बच्चों की परवरिश, जो हमारा एक्चुअल असासा है। अल्लाह मियाँ सबके बच्चों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे। कभी कभार बड़ा दुख होता है सुनकर कि किसी का बच्चा गलत सोहबत में पढ़कर मतलब बिल्कुल ही उसके पेरेंट्स बहुत रो रहे होते हैं कि ये हमने क्या सोचा था और हमारा बच्चा, वो सांप सीढ़ी वाला गेम होता है ना कि आप बच्चे को कहाँ पहुँचाना चाहते हैं और फिर वो किधर सीढ़ी से गिरता है, फिर एक दोबारा से उसको उठाना पड़ता है। तो वो पेरेंट्स के लिए बड़ा तकलीफ दे होता है, खुद उस बच्चे के लिए भी होता है लेकिन पेरेंट्स के लिए भी बड़ा तकलीफ दे होता है। जैसे माँ कैसे रो रही थी कि वो सारी ज़िंदगी पोजीशन होल्डर रहा और उसके बाद वो लाइक अटेंड ही नहीं किया उसने कॉलेज। सो जी नेक्स्ट आप। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम लुबना है। लुबना। मेरी 2 अदद बेटी हैं, 2 अच्छा। बेटे हैं ना। अच्छा। और मैं ये कहना चाहूँगी, हम लोग बेटा बेटी दोनों पे ही तवज्जो देते हैं जी। तो मैं मिडिल क्लास में मतलब रहती हूँ, इस तरह के मेरी जॉइंट फैमिली है। तो मेरी जो हैं जेठ भी हैं, देवर भी हैं, मैं खुद भी मतलब रहती हूँ, बीच वाली हूँ मैं यानी। अच्छा। लेकिन मेरे हस्बैंड थोड़े गुस्से के तेज़ हैं, लेकिन हमने अपनी बेटी को मतलब बहुत अच्छा चाहा कि इसे आगे जाना है, इसको पढ़ाएं लिखाएं। स्कूल कॉलेज तक तो मुझे समझ आता रहा, जब वो यूनिवर्सिटी जाने लगी ना तो मुझे थोड़ा लगा कि ये आउट ऑफ कंट्रोल हो रही है ना। तो मैंने उसको कमरे में ले जाके कुछ बातें समझानी चाहिए कि बेटा देखो, हम जॉइंट फैमिली में रहते हैं और हम मीडियम तबके में मतलब हैं, आप जो फ्रेंडशिप कर रही हो ये मतलब तुम्हारे पापा को अच्छा नहीं लगेगा। लेकिन वो किसी तरह से मेरी बात सुनने को तैयार ही नहीं थी। मतलब उसकी फ्रेंडशिप इतने ऊंचे दोस्तों में हो गई
कि मतलब मेरी बात पे तवज्जो ही नहीं देती थी वो, और मुझे डिग्रेड करने लग गई थी। मतलब मैं उसको समझाना चाहती थी तो वो मतलब मुझसे ऊंचा बोलती थी, मतलब मुझे डराने की कोशिश करती थी। मैं उसको कहती थी बेटा देखो हम फैमिली में रहते हैं, तुम्हारे ताया भी रहते हैं, चाचू भी रहते हैं, तो आपको अगले घर भी जाना है ना। मगर वो तो इतनी मतलब पावरफुल हो गई कि मुझे कहती थी मम्मा मुझे जीने दें, जो भी यूनिवर्सिटी में जाके मतलब। फिर उसकी मैंने एक दिन मेरे पास उनकी दोस्त आई, मुझसे कहेंगी आंटी हिबा है घर पर। मैंने कहा नहीं बेटा हिबा तो नहीं है, वो तो यूनिवर्सिटी गई हुई है। तो कहेंगी आंटी आपको पता है हिबा आजकल क्या कर रही है? मैंने कहा नहीं बेटा आपको पता है मैं तो सादा सी औरत हूँ, मैं तो हिबा के बारे में कुछ नहीं जानती। उसने मुझे इंस्टा खोल कर दिखाया कि आंटी देखें ये इसकी पिक्स देखें। मतलब वो इसकी स्कूल गोइंग दोस्त थी जिसने आके मेरी आंखें खोली। तो मैंने कहा बेटा मुझे कुछ नहीं पता। उसने मुझे इंस्टा पे ना उसकी तस्वीरें दिखाई, घर से तो वो अबाया में जा रही है, वहाँ जाके उसने अबाया उतार दिया, जीन्स पहन ली, टॉप पहन लिया मतलब। और इसके पापा गुस्से के इतने तेज़ थे, मैं उसको दबे अल्फाजों में कमरे में समझाती थी बेटा देखो हम पढ़ा लिखा इसलिए नहीं कि आपको अगले घर जाना है, लेकिन वो तो इतनी वो हो गई कि मुझे मेरी ज़िंदगी जीने दें आप, नहीं तो मैं ये घर छोड़ के चली जाऊंगी। मैं उसको कहे बेटा आराम से, ताया अब्बू रहते हैं, चाचू रहते हैं, लेकिन वो तो बहुत ज़्यादा खुदसर और मतलब इतनी पावरफुल कि मुझे खुद समझ नहीं आ रहा था मैं क्या करूं, किस तरह समझाऊं मैं। अच्छा वो खुद कमाती थी कि नहीं? नहीं, यूनिवर्सिटी में फ्रेंडशिप बहुत मतलब दोस्तों से जो हुई ना उससे, जबकि हम मीडियम तबके में। यानी उनके बिरते पे जो है ना वो इतना ज़्यादा एक अकड़ आ जाती है ना आपकी, कि आपकी बैक है आपके दोस्तों की जो खुद अमीर हैं। जी अमीर दोस्तों से, और मैं तो सादा सी औरत हूँ। वो तो मेरी आंखें, उसकी दोस्त ने आंखें खोल मुझे बताया ना कि आंटी आप देखें हिबा कर क्या रही है। मैंने कहा फिर जब वो मैंने उसको बोला बेटा ये देखो, तो पहले तो वो शौक में कि मेरी मम्मा के पास ही आई कहाँ, इनको तो मोबाइल चलाना ही नहीं आता। तो फिर मैंने उसको कहा कि मुझे इस तरह, लेकिन भाई वो मानने को तैयार ही नहीं है। अगर आप इनकी बातों से क्या हमें सबक मिल रहा है ये कि टेक्नोलॉजी जो है ना वो हमें अपनानी पड़ेगी अपनी औलाद बहुत की ज़रूरी। खातिर। बहुत हमें ये चीजें सीखनी पड़ेंगी, हमें ये सादगी दूर करनी पड़ेगी। हमने अपने बच्चों के लिए क्या नहीं किया, सब कुछ ही करते हैं ना भाई, उनकी खातिर मेहनत करते हैं, मतलब लाइक उनके लिए जीते हैं। तो हमें ये टेक्नोलॉजी सीखनी पड़ेगी उनसे करीब रहने के लिए भी, बिल्कुल, और उन पे नज़र रखने के लिए भी। अब अगर हमें वो चीज़ें नहीं पता तो हमें सीखनी पड़ेगी ये कि हम उन्हें कैसे सीधे रास्ते पे रखें। और सीधे पे जाहिर है कल को जब वो बड़े होंगे और वो कामयाब नहीं होंगे अपनी ज़िंदगी में, वो पीछे रह जाएंगे, तो वो कसूरवार हमें ही ठहराएंगे कि हम तो बच्चे थे, आप कहाँ थे उस वक्त। डेफिनेटली। और मीडिया के इन्फ्लुएंसेस तो अभी सबसे ज़्यादा है ना, जैसे इनका भी केस है पुराने वाले केस की तरह है ना, कि वो एक डिसफंक्शनल पेरेंट है, कि वो जो बाप है वो बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहे हैं। पुराने वाले केस में भी था कि वो बहुत ज़्यादा और ये खुद बहुत डरी हुई हैं, अपने खानदान को लेकर, अपने मियाँ को लेकर, ये खुद बहुत देवर को, उनकी भी बच्चियां हैं ना, और इनकी बेटी फायदा उठा रही है इनके इस डरने से, सादगी की वजह से कि मुझे ना मोबाइल चलाना आता था कि दोस्त। देखिए सादगी तो एक बहुत प्यारा खूबसूरत वर्ड है, और सही बात है आप सादा भी होंगी, लेकिन यहाँ पे जब भी एक डिसफंक्शनल हस्बैंड के तौर पर एक शख्स है जो बहुत ज़्यादा गुस्सा कर रहा है, तो उसका जो लाइफ पार्टनर होता है वो सादा से ज़्यादा बच्चों की नज़र में एक बहुत हेल्पलेस पेरेंट है। मतलब क्योंकि वो बच्चों के दिमाग में डेवलप हो गया ना कि अब्बा इनके ऊपर डोमिनेट करते हैं और ये सबमिसिव सी माँ है, तो वो बच्चों के जहन में भी ये सबमिसिव सी माँ ही हो जाती है। फिर वो उन पर उतनी चढ़ाई करते हैं क्योंकि वो देखते हैं हमारा बाप भी वही कर रहा है, हम भी करेंगे, बाप भी वही कर रहा है, माँ कुछ करने के काबिल नहीं है, माँ अपने आप को क्या बचाएगी, माँ अपने आप को नहीं बचा पा रही है, हमें क्या बचाएगी। और वहाँ पे फिर सोशल इन्फ्लुएंसेस आ रहे होते हैं। इसमें मैं निदा की उस बात को ही आगे बढ़ाऊंगी जो उन्होंने पिछले केस से बोला था ना, कि अगर कहीं पे भी आपका हस्बैंड या बच्चे का बाप इस तरीके का डिसफंक्शनल पेरेंटिंग रोल में आ रहा है, आपको अथॉरिटेटिव पर्सनालिटी किसी और को एज अ सब्स्टिट्यूट लाके एस्टैब्लिश करना होगा। अच्छा, बच्ची हिबा को ये भी इंफॉर्मेशन मिल रही है जॉइंट फैमिली सिस्टम में, अगर किसी को पता चल गया तो मुझे लगता है इनको अपने मियाँ को इन्वॉल्व करना चाहिए, चाहे वो गुस्से के कितने भी तेज हों, और जब बेटी इनसे हैंडल नहीं हो रही है इनको इनके मियाँ के अलावा भी, जब जैसे आपने बात की थी ना कि घर में चचा हो, खाला हो, मामू हो, कोई एक अथॉरिटेटिव पर्सनालिटी नहीं, अगर वो लड़की बाप से डरती है
بالکل. اور اس کو پتا ہے کہ میری ماں باپ کو نہیں بتائے گی کیونکہ یہ خود باپ سے بہت ڈرتی ہے. بالکل، ان کو چاہیے باپ کو انفارم کرے, کیونکہ پھر پانی سر سے اوپر چلا جائے گا تو پھر سارا الزام ان کے اوپر آ جائے گا. پھر باپ کو تو پہلے دن سے ہی آپ کو انفارم کرنا تھا. جس وقت سے اس نے اپنی آواز اونچی کرنی شروع کی, وہ جو ریڈ فلیگز آ رہے تھے نا کہ بہت زیادہ ریبیلیس بیہیویئر آ رہا تھا, اب اس کو یہ اس کے اوپر سے اس کے دماغ پہ سے یہ پرسیپشن ہٹا دیں کہ میں ڈری ہوئی, میں سہمی ہوئی, میں بہت ہیلپ لیس ہوں, تو جاؤ تمہاری جو مرضی آ رہی ہے تم کرو. وہاں پہ آپ کو باپ کے رول کو یہاں پہ انٹروڈیوس کرنا ہوگا کہ ٹھیک ہے وہ سخت تھے, جیسے بھی تھے وہ میرے ساتھ تھے, وہ میری اور ان کی ریلیشن شپ ہے, مگر ایز اے پیرنٹ آپ کو اسی باپ کو یہاں پہ انٹروڈیوس کروانا پڑے گا تاکہ وہ اس کو فنکشنل نارمل لائف کی طرف دوبارہ لے کر آئیں. جی آپ خود یہ ڈر رہی ہیں کہ وہ آپ کو ڈانٹیں گے. مجھے ڈانٹتی ہے, مطلب میں نہیں, چاہتی ہوں آپ کہ خود یہ کوئی ڈر اس رہی کی ہیں کہ آواز آپ نہ کے سنے. میاں آپ کو ڈانٹیں گے نا. جی جی اسی لیے آپ اپنے میاں کو بتا نہیں رہی ہیں, اور یہ سچویشن آپ سے ہینڈل ہو نہیں رہی ہے. ہو نہیں رہی ہے. تو جب آپ سے ہینڈل ہو نہیں رہی ہے تو آپ کو انوالو کرنا پڑے گا بہت ضروری کسی ہے. ایسے شخص کو, تاکہ آپ کی بیٹی وہ بچی, اس کو نہیں لگ رہا ابھی اس کو چکا چوند جو ہے وہ نظر آ رہی ہے, لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ اس کا فائدہ بھی اٹھایا جا سکتا ہے. بالکل. اور آپ کو جو فکر ہے وہ زیادہ کہ ان کے تایا بھی ہیں, ان کے چچا بھی ہیں, زیادہ فکر یہ مجھے سوسائٹی کی ہے. آپ کو ان کے بھی بچے ہیں, بچی کی فکر کریں. جی اور وہ بہت اچھی بات کہہ رہی ہیں. باقی والد صاحب جتنے بھی سخت ہیں جی ان کو انوالو کرنا ضروری یہاں ہے. ان کی سختی کام آئے گی, یہاں کام آ جائے گی. یہ اسٹرینتھ بن گئی آپ کے لیے. بالکل. وہ ساری عمر سختی کرتے رہے تو بچوں پہ تو ایک روب تو ہے نا باپ کا, ماں کا بالکل نہیں ہے. تو آپ ان کی سختی سے فائدہ اٹھائیں اس وقت. آپ کا وہ آپ کی ٹیم ہے, اور کیا. بے شک وہ اس ٹیم کا حصہ اس طرح نہیں شاید بن رہے, لیکن آپ کو یہ کوشش کرنی بہت ضروری ہے کہ ایک ٹیم کے طور پہ بچوں کو لے کے چلیں. جب بچے دیکھتے ہیں کہ ماں اور باپ الگ پارٹی ہیں, جی جی وہ بھی بڑا برا انفلوئنس ہو جاتا ہے. ہاں, وہ پھر فائدہ اٹھاتے ہیں, فائدہ اٹھاتے ہیں, انہیں پتہ ہے. تو آپ کو انوالو کرنا پڑے گا. چاہے دیکھیں جوائنٹ فیملی سسٹم کے کبھی کبھار فائدے بھی ہوتے ہیں. ہمیشہ ہم اپنے آپ کو بچا رہے ہوتے ہیں, کیا پتا ان کو بتانے سے ایک سختی ہو. وہ یونیورسٹی اس کا مطلب اسی لیے جا رہی ہے, پڑھ تو رہی نہیں ہے, تو آپ اسے گھر میں بیٹھ کے جو وہ پڑھ سکتی ہے پڑھائیں, اس کو جانا بند کریں, یا کوئی ایسا اسٹیپ لینا پڑے گا جب آپ کو لگ رہا ہے کہ جو ہو رہا ہے وہ صحیح نہیں ہے. کیونکہ ماں باپ کی جو ہوتی ہے نا چھٹی حص اولاد کو لے کے, وہ بہت تیز ہوتی ہے. جی اسی لیے تو مطلب وہ فائدہ اٹھا رہی ہے کہ یہ تو کچھ بولیں گی. ہاں, فائدہ وہ اس لیے اٹھا رہی ہے نا کیونکہ آپ بھی اپنے میاں کو اپنے میاں ہی کے طور پہ لیے جا رہی ہے نا. اب آپ ان کو اپنے میاں کے طور پر کم لیں اور یہاں پہ ان کو انٹروڈیوس کروائیں کہ اب یہ بچی کا باپ یہاں پہ, اور اس کا وہی غصہ جو شاید میرے لیے انہیلدی تھا اب وہ اس کی بچی کے لیے ضروری بن چکا ہے. دیکھیں ہمیں کیوں میانہ روی کا کہا گیا ہے, بہت زیادہ بھی آزادی نہیں دینی چاہیے, بہت زیادہ بالکل بند کر کے بھی نہیں رکھنا چاہیے. تو میانہ روی کے ساتھ جو ہمارا معاشرہ ہے, جو چیزوں کی اجازت دیتا ہے, ظاہر ہے ہم نے اسی معاشرے میں رہنا ہے. اور ظاہر ہے ہر کلاس الگ ہوتی ہے. مڈل کلاس میں رہن سہن الگ طریقے کا ہے, لیڈ کلاس میں الگ طریقے کا ہوتا ہے. یہ تو ہے سسٹم بنا ہوا ہے, سب کے اپنے جیسا دیس ویسا بھیس, وہ والی چیز ہے. اسی لیے تو مطلب میں نے اس کو کہا کہ مطلب ہم نہیں ہیں اس طرح کے, تو مطلب وہی مجھے بچی نے جو بتایا وہی بات میں آپ سے کہوں گی. اب میں انشاءاللہ فادر سے ان کے بات کروں. میں خود ڈرے بغیر تھوڑی ہمت رکھیں. ہاں, ہمت کریں, اور اس کا فائدہ ہی ہو. کئی دفعہ چیز کرنے سے پہلے بہت گھبراہٹ ہوتی ہے, لیکن اس کا فائدہ ہو جاتا ہے. تو آپ کا تو مقصد یہ ہے کہ بچی ٹھیک ہو جائے, جس راستے پہ جا رہی ہے اس سے واپس آ جائے صحیح راستے کی طرف. بالکل. کیونکہ دیکھیں ایک طرف تو ہم یہ کہتے ہیں بچیوں کو پڑھنے دو, ان کو آگے بڑھنے دو, ٹھیک ہے نا, لیکن کہیں کہیں یہ پرابلمز بھی ہوتے ہیں. ایسا نہیں ہے کہ بچیوں کو گھر میں بٹھا کے رکھنا چاہیے. کسی ایک کی وجہ سے ہم دوسروں کے چانسز نہیں چھین سکتے, سب کو موقع دینا چاہیے بچیوں کو. تو مگر کبھی کبھار پھر بچیوں کو بھی اس چیز کا مان رکھنا چاہیے کہ اگر ایک سرٹن گھرانہ ہے ان کا جہاں اجازت نہیں ہوتی, اور اگر ان کو ملی ہے اجازت تو پھر وہ مان رکھے والدین کا. یہ مطلب ہونا, بیٹیوں کو چاہیے کہ مان رکھیں اپنے ماں باپ کا. بالکل. کیا آپ نے بھی فیل کیا کہ وہ کمرے میں الگ رہنا شروع ہو گئی ہے؟ دیکھیں کتنی کامن چیز ہے دور میں یونیورسٹی کے, مجھے تو وہ میں نے آپ سے کہا نا کہ ان کی دوست نے مجھے آ کے بتایا آنٹی ہبا گھر میں ہے. میں نے کہا نہیں یونیورسٹی گئی ہوئی. تب اس نے مجھے دکھایا تو مجھے پتا چلا نا, کیونکہ مجھے جو سچ بات ہے مجھے اتنا انسٹا موبائل اتنا یوز کرنا. کبھی کبھار وہ جو گھر چھوٹے ہوتے تھے نا, جس میں الگ کمرے نہیں ہوتے تھے, جس میں سب بہن بھائی ایک ساتھ ہوتے تھے, یا کبھی کبھار ایسا ہوتا تھا کہ سبھی ایک ساتھ, وہ مجھے لگتا ہے وہ بہت صحیح ٹائم بہت اچھا تھا, بہت اچھا تھا. سب کو ایک دوسرے کے بارے میں پتا ہوتا تھا. ہمارے ساؤتھ ایشیا کے اور خاص طور پہ ایون ایشیا کے کلچر میں یہ بہت پیاری بات ہے کہ خاندان کا انسٹیٹیوشن نا ابھی بھی قائم ہے.
बिल्कुल बहुत सारी जगहों पे अभी भी आपको वो कनेक्टिविटी नजर आती है, बिल्कुल। तो उसका फायदा उठाएं अपने हस्बैंड को शामिल करके इस चीज जी हस्बैंड को बताऊं ताकि बिल्कुल बिल्कुल असल में जॉइंट फैमिली सिस्टम में ये होता है कि माँ को अपनी शर्मिंदगी हो रही होती है ना, मुश्किल होता वो है। हाँ पर्दा डालती हैं वो अपने बच्चों हाँ, की लेकिन ये सारी चीज़ें बच्चों के लिए ये परसेप्शन लेकर आ रही होती है ना कि हमारी माँ तो हेल्पलेस है, अब तो हमारे ऊपर कोई रोक टोक कोई डंडा है ही नहीं ना, क्योंकि जिनको पता है ये क्या कर लेंगी, ये कितना बोल लेंगी, कितना ही मना कर लेंगी। एक्चुअली वो भी माँ को ब्लैकमेल कर रहे हो एग्जैक्टली, ब्लैकमेल कर रही थी, Exactly. मतलब एक तरह से सही कह रही हैं आप। बिल्कुल। तो वो वही फिर ये फिर मासूमियत नहीं होती। हाँ, ये फिर बच्चे भी बहुत चालाक हो जाते हैं इस साथ वो कहते हैं ना नादान दोस्त नहीं होना चाहिए, तो कभी कभार माएँ जो है ना वो नादान दोस्त होती हैं, तो वो माओ को थोड़ा सा अपने आप को समझदार बनाना चाहिए अपनी औलाद की। बहुत बड़ा रोल में अल्लाह मियाँ ने आपको डाला हुआ है, तो इतना हेल्पलेस नहीं होना है। ठीक है, एज अ वाइफ बहुत सारी जगह आपने बर्दाश्त किया है, लेकिन जब माँ बनकर आ रही हैं तो माँ इटसेल्फ जो वर्ड है ना वो आपको इतनी मजबूती देता है ना, आप उस मजबूती उस स्ट्रेंथ को महसूस तो करें और आप अपने आप को बनाइए कि हाँ मैं हेल्पफुल हूँ, और जहाँ पे बच्चे को डंडे की ज़रूरत है वहाँ पे मैं उस बाप को डंडे के तौर पर ही आगे प्रेजेंट करूँगी। क्यों? क्योंकि मुझे अपनी बच्ची के मुस्तकबिल को देखना है, उसको क्योंकि बचाना है। बच्चे के लिए तो वो शेरनी बन जाती है माँ, इतनी ताकत गैब से आ जाती है जो अपने लिए नहीं कर पाती वो औलाद के लिए कर लेती ये है। हकीकत सो मैं सारी माँओं से यही कहूँगी कि प्लीज़ आप जितनी नाइव हैं, जितनी मासूम हैं, जितनी भोली हैं, इस भोलेपन को औलाद के लिए दूर करना पड़ेगा जब उसके ऊपर कोई आँच ना आए। सो मेरे ख्याल से सारी माएँ दुनिया की कायनात की ऐसी ही बनी है कि वो एक टॉर्टोइस की तरह एक शील्ड अपने बच्चे के लिए ले आती। बिल्कुल बिल्कुल। तो एक छोटा सा वक्फा आया है ना टाइम। अच्छा सॉरी, मैं फरिया को बुला लेती हूँ, ब्रेक नहीं आया। फरिया प्लीज़ आप आ जाएं यहाँ पे, माइक लगा है फरिया को जी। अस्सलाम वालेकुम फरिया, कैसी हैं आप? जी मैं ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। आप बिल्कुल ठीक, आप बताइए क्या कहेंगी आप? मैं ये कहना चाहूँगी कि मैं जॉब करती हूँ, वर्किंग वुमेन हूँ ना, तो मैं अपनी वालदा के साथ रहती हूँ। हस्बैंड मेरा है नहीं, मेरा एक ही बेटा है 12 साल का। तो मेरे बेटे ने मतलब पढ़ाई लिखाई छोड़ दी, ज़बरदस्ती मतलब पढ़ाई में लगाया मैंने उसको, लेकिन वो नहीं पढ़ के दिया। अब मैं जॉब भी करती हूँ, मेरी अम्मी है वो बूढ़ी हैं, तो वो क्या कर, मुझे पता लगा कि वो लोगों के साथ बाहर गैदरिंग में दोस्तों के साथ जो है वो सिगरेट शुरू कर 12 साल का बच्चा जी। और मेरी पड़ोसन ने मुझे इवन के मैं जॉब पे से आई हूँ वापसी में एक दिन 7 बजे, मुझे 7 बज जाते हैं आते आते ना, तो मेरी पड़ोसन ने ना मेरे बेटे को पकड़ा गली के कोने पे सिगरेट पीते हुए, उसने उसको थप्पड़ मारा और उसने मुझे आके बोला कि तुम जॉब तो कर ही रही हो, उसके साथ तुम्हें अपने बच्चे को भी तो देखना है, तुम जिसके लिए कर रही हो वो सिगरेट में लग गया इस तरीके से। मेरे तो समझ लें कि पैरों तले ज़मीन निकल गई कि मतलब मैं अब जॉब करूं या मैं, मेरी अम्मी भी बूढ़ी हैं, कब तक देखेंगी, दवाएं खा के वो सोती हैं, तो मतलब खामोशी से वो निकल जाता है घर से चकमा दे के कि मतलब मैं जा रहा हूँ। मतलब मैं जॉब करूँ, बच्चे को देखूँ, बाहर की गैदरिंग ने मेरे बच्चे को इस तरीके से बिगाड़ दिया है कि मैं मतलब वो सिगरेट से रोक नहीं पा रही। उसको मैंने प्यार से समझाया, उसके आगे हाथ जोड़े, मगर वो नहीं इस चीज़ से बाहर आ रहा। समझ नहीं आ रहा मैं किस तरह कंट्रोल करूं, मुझे जॉब भी ज़रूरी है मेरे लिए, जाहिर है फिर घर कैसे चलेगा? घर भी देखना है, मतलब मुझसे कंट्रोल नहीं हो पा रहा कि मैं कहाँ से करूं। और स्कूल नहीं जाता आपका बच्चा? नहीं जा रहा स्कूल, जब छोटा सा था तो छोड़ती भी चली जाती थी। अब मेरी जॉब के टाइमिंग्स में और उसमें आधा पौन घंटे का फ़र्क होता है, वो बंक कर लेता है, स्कूल जाता ही नहीं है। नहीं, फिर इसमें आपको स्कूल उसको लाजमी ये सख्ती करनी पड़ेगी, बिजी करना पड़ेगा, स्कूल फिर ट्यूशन, कि उसको सिगरेट पीने का मौका ही ना मिले। आप बताएं क्या करेंगे? देखो ये फिर वही वाली माँ है ना कि माँ को जब अल्लाह मियाँ ने माँ का रोल में डाल दिया, तो एज अ पर्सनालिटी एक हमारी अपनी भी शख्सियत है ना कि जिसके साथ हम पैदा हुए हुए हैं, तो वो कभी वीक भी होती है, इमोशनल भी होती है, हर तरह की हमारी पर्सनालिटीज़ होती हैं, फंक्शनल भी होती हैं, डिसफंक्शनल भी होती हैं, स्ट्रेंथ्स होती हैं, वीकनेसेस होती हैं। लेकिन जब माँ के रोल में अब हम फिट हो गए हैं, तो जब इस रोल में अल्लाह मियाँ ने हमें डाला है, तो क्यों अल्लाह मियाँ ने हमें डाला है? क्योंकि हमारे अंदर वो कैपेबिलिटी है, वो सलाहियत है। तो फिर ये रो धोकर और मैं उसके आगे इतनी इल्तिजा कर रही हूँ, हाथ जोड़ रही हूँ, मैं उससे बोल रही हूँ बेटा ये तुम छोड़ दो, इससे ज़्यादा अगर हम वो वाला रोल दें कि नो, जब पेड़ लगाएं एक, खबरदार जो जिंदगी पे 12 साल का है, डिसिप्लिनिंग आपने करनी है। और एक पूरी चीज़ उसको ये भी बतानी है, मेरा अपना ये ज़ाती एक ख्याल है, हो सकता है लोग ना अग्री करें, सिगरेट मुझे लगता है कि कैरेक्टर से ज़्यादा ये रिलेटेड है आपकी हेल्थ से।
تو آپ نے اس کو ہیلتھ کے ہیزرڈز بتانے کہ بیٹا تم ابھی تو یہ پی رہے ہو، تو تم ابھی 12 سال میں یہ پی رہے ہو، تو آگے جا کے تمہارے پھیپڑوں کا یا تمہارے ہارٹ کا کیا حال ہوگا. اچھا میں آپ کو ایک اور بات بتاؤں، سگریٹ اس وقت اس کو لت نہیں لگی 12 سال میں، اس کو کول بننا ہے، اس کو ان سب لوگوں کے بیچ میں بیٹھنا ہے. یہ سب سے جہاں یہ بیٹھ رہا ہے سگریٹ پی رہا ہے تو وہ لوگ کہتے ہیں کہ او اتنا سا بچہ سگریٹ، تو اس کو کول بننا ہے. بچوں کو ایک سرٹن ایج بعد کول بننا تھا. جو وہ الگ الگ چیزوں میں پڑ جاتے ہیں نا، نشوں میں، وہ صرف کول بننے کے لیے بنتے ہیں کیونکہ ان کو دوست چاہیے ہوتے ہیں، وہ تنہا ہوتے ہیں. اب جیسے آپ کی زندگی میں بھی یہی ہے کہ فادر نہیں ہے، اس کی زندگی میں کوئی وہ مرد نہیں ہے جو ایک وہ مین ٹو مین والی چیز ہوتی ہے نا، تو اس کو وہ دوست مل رہے ہیں، اور وہ اس کو دوست مل ہی اس لیے رہے ہیں کہ وہ وہاں ان کے ساتھ بیٹھ کے سوشل ایکسیپٹیبلٹی ہو رہی ہے نا اس کی. تو یہاں پہ آپ کو اپنے بچے کے ساتھ اس طریقے سے کمیونیکیٹ کرنا ہے کہ میں وہ ہیلپ لیس ماں نہیں ہوں کہ میں جاب بھی کر رہی ہوں، میں کیا کیا دیکھوں، میں کیا نہیں دیکھوں. نہیں، میں بھی تمہاری ذمہ داری اٹھا رہی ہوں، تو تمہیں بھی ایک ذمہ دار بچہ بن کر ہی بڑا ہونا ہے. 12 سال کی اب یہ وہ والی ایج نہیں ہے جو ہم پرانے زمانے میں بولتے تھے کہ 12 سال کا بہت ناسمجھ بچہ ہے. 12 سال کے بچے آج کل بچے نہیں ہیں، وہ بہت انٹیلیجنٹ ہیں اور بہت سمجھدار ہیں. تو اگر ان میں سگریٹ پینے کی اتنی عقل ہے کہ وہ سوشل ایکسیپٹنس کے لیے یہ کام کر رہے ہیں، تو وہ بہت سے کنسٹرکٹیو کام بھی کر سکتے ہیں. آپ اس کو کام دینا شروع کر دیں. اور واقعی سگریٹ پینا جو ہے وہ ایک صحت کے لیے نقصان دہ چیز ہے، وہ اس کے پورے کردار کو خراب نہیں کر دے گی. ایگزیکٹلی. اچھا ایک بریک کے بعد ہم واپس آ کے اس کو ڈسکس کرتے ہیں. گڈ مارننگ پاکستان. ویلکم بیک. گڈ مارننگ پاکستان. سو آج ہم بات کریں بچوں کی تربیت، ان کی صحبت، ان کی پرورش کو لے کر. ہمارے ساتھ رئیس صاحب بیٹھے اور کیا آپ ڈسکس کریں گے ہم سے رئیس صاحب؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی بچے ہیں، میرا ایک بیٹا ہے. میں نے جو آبزرویشن کیا ہے وہ یہ ہے کہ آپ اپنے بچوں کے اوپر نظر رکھیں، ورنہ تو وہ پوری طرح سے محلے کے جو بچے ہوتے ہیں ان کے شکار ہو جائیں گے ساتھ بیٹھ کر. اور شکر ہے اللہ کا میرا بیٹا سگریٹ پینے لگا تھا، مجھے بڑا دکھ ہوا تھا. لیکن میں نے تھوڑا سا اس کی ماں سے بات کی، انہوں نے سمجھایا، دادی نانی سے بات کی ان کی، تو شکر ہے کہ انہوں نے چھوڑ دیا. اچھا. ہاں، انہوں نے بڑا دکھ ہوا تھا مجھے. آپ نے ڈائریکٹ ان سے بات نہیں کی تھی؟ نہیں، میں ڈائریکٹ آپ نے باقی بزرگ خواتین کو بیچ میں ڈالا؟ ہاں، میں نے جیسے میری والدہ ہیں یا میری ساس تھی، میں نے ان سے بات کی. تو پھر انہوں نے سمجھایا، ان کے ماموں تھے، میرے بیٹا کے ماموں ہیں، ان سے بات کی. میں نے اپنے بیٹے سے ڈائریکٹ نہیں کہا کہ تم یہ نشہ کرتے ہو. بہرحال اس نے بات مانی اپنے بزرگوں کی اور انہیں اب چھوڑ دیا. اچھا، آپ نے ڈائریکٹ کیوں نہیں بات کی؟ ایک پردہ رکھا آپ نے؟ ہاں دیکھیں، اگر وہ مجھے جواب دے دیتا پلٹ کر تو میں کیا کرتا. ہاں یہ بھی ہے. تو اس لیے میں نے دوسروں سے، اپنے جو رشتے دار تھے، بزرگ تھے، ان سے پریشر ڈلوایا. اور اس نے، کیونکہ وہ ایک دفعہ جواب دے دیتا پھر وہ ہر بات پہ جواب دیتا. اللہ کا شکر ہے اب تو وہ شادی شدہ ہے، 3 بچے ہیں، لیکن ابھی میری عزت کرتا ہے. لیکن اگر میں اس کو ڈائریکٹ بولتا تو مجھے خوف تھا کہ کہیں وہ مجھے پلٹ کر جواب نہ دے. میں نے اس لیے نہیں کہا اسے. لیکن شکر ہے اب وہ مطلب چھوڑ دیا، اس نے اسی وقت چھوڑ دیا تھا جب اس کے بزرگوں نے اس سے کہا، دادی نانی نے. جی شکر ہے اللہ کا، چھوڑ دیا. صحیح. اچھا عائشہ ہمارے ساتھ ہے. عائشہ کیا کہنا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم. السلام علیکم. میں جوائنٹ فیملی میں رہتی ہوں، بلکہ نا میرے ساس نندے سب تھی. یعنی یہ جو گھریلو ہوتی تھی، بات پہ نقص نکالنا ہر کام میں، یہ آپ نے کیسے کیا ہے، کھانا میں نمک کم ہے، یہ ہے وہ ہے، اس طرح چلیں گے. ماحول چلتا رہا. 12 سال ہو گئے اس بات کو نا. تو میری بیٹی ہے 12 سال کی. چلے میں نے تو برداشت کر لیا تھا، لیکن میری ساس نندے جو ہے نا میری بیٹی کے کان یعنی کہ بھرنے لگی، اس کو میرے خلاف کر دیا. یعنی کہ آپ کی ماں ایسی ہیں، یعنی صحیح بات کرنا نہیں آتی انہیں، صحیح کام کرنا نہیں آتے، اس طرح انہوں نے میری بیٹی کو برین واش. وہ برین واش کر دیا ان کا نا. تو پھر میری بیٹی جو نا مجھ سے ہی کہنے لگی، یعنی میں اس کو کہتی تھی بیٹا کپڑے چینج کر لو، تو نہیں کرتی تھی. بولتی تھی آپ تو ایسی ہیں، آپ تو بولتی رہتی ہیں. میں اگر اس کو کہتی تھی کہ آپ پڑھ لیں، پھر وہ کہتی تھی ہاں وہ پھپھو صحیح کہتی ہیں. اس طرح انہوں نے اس کو، میری بچی کو ایسا کر دیا تھا. ہر بات میں وہ مجھے وہ کرنے لگی کہ یعنی میری سمجھ میں نہیں آتا کہ میں اپنی بچی کو کس طرح کروں. حالانکہ میں نے تو برداشت کر لیا تھا، لیکن اب میری بیٹی مجھے ہی کہتی ہے کہ نہیں دادی تو صحیح کہتی ہیں، آپ ایسی ہیں. ہر بات میں وہ میرا نقص نکالتی ہے میری بچی. ابھی وہ چھوٹی ہے نا بہت.
छोटी है लेकिन वो मेरा बिल्कुल भी कहना नहीं मानती, वो उनकी बातों में इस कदर आई हुई है ना। कोई भी बच्चे एक सर्टेन एज तक कहना नहीं मानते। अभी आपको इसलिए लग रहा है कि वो एक दिल पे ज़्यादा लगती है क्योंकि सास हैं, उसकी फुप्पो हैं, लेकिन जब वो थोड़ी सी बड़ी होगी ना, मैच्योर होगी, वो ऑटोमेटिकली आपकी बेटी है, वो आपकी साइड हो जाएगी। अभी वो बचपने में ये सब बातें कर रही है, और छोटे होते हैं बच्चे तो वो फुप्पी नहीं, वो ऐसे ही करते हैं। छोटे बच्चे तो इधर से उधर भागते फिरते हैं, काबू में भी नहीं आते। तो आप उसको दिल पे ले रही हैं ज़्यादा, ऐसा नहीं होगा। जब उसको थोड़ा शऊर आएगा, समझ आएगी, तो वो आपकी साइड हो वो जाएगी। मेरी बिल्कुल भी कहना नहीं मानती, बस वो यही कहती है कि पप्पा नहीं ऐसे, आपको सही कहते हैं वो लोग, वो उल्टा मुझे ही कहती है। दिल पे ज़्यादा लग रही है अभी। हाँ, एक तो है भी एक सेंसिटिव इशू है कि जिस बच्चे को आपने पैदा किया हुआ है, एक तो आप खुद ही अपने जॉइंट फैमिली सिस्टम की वजह से थोड़े से मुश्किलात में हैं, और फिर जब बच्चा भी आपको आके वही चीज़ें बोले तो ज़्यादा सेंसिटिविटी हो जाती है। लेकिन वही बात है कि देखिए, बहुत सारी चीज़ों के लिए ये एक, वैसे एक जनरली मैं एक बात बोलती हूँ कि क्या हमने अपने बच्चों को ऑलरेडी प्रिपेयर किया हुआ है, खाली पैदा कर दिया और उनको पालना नहीं है। उनकी उस पालने के साथ बहुत सारे प्री रिक्विजिट्स बहुत ज़रूरी होते हैं। तो वी हैव टू मेंटली प्रिपेयर देम कि वो किस तरह की दुनिया में जा रहे हैं और क्या क्या रियलिटीज़ ऑफ द वर्ल्ड हैं जो चैलेंजेस के तौर पर उनके सामने आएंगी। चाहे वो घर के अपने इन्फ्लुएंसेस हों, जिसमें आपको ये पता हो कि कौन से लोग हैं जो तुमको गलत बातें बताएंगे, कौन से लोग हैं जो तुम्हारी सही बातें कर रहे हैं। तो आपने ये नहीं करना कि वो गलत है या मैं सही हूँ। गलत और सही की लड़ाई नहीं है। आपको ये बताना है कि अगर मैं रोक टोक भी कर रही हूँ तो बेटा ये आपके ही फ़ायदे के लिए है। इसका ये मतलब नहीं है कि कौन सही है कौन गलत है। ये रोक टोक अभी आपके लिए ज़रूरी है। घर के बारे में आपको प्रिपेयर्डनेस करनी है। आपको बच्चे को पहले ही से, जब वो स्कूल जा रहा होगा, आपको वहाँ पे भी उसको बताना है कि बहुत सारे फ्रेंड्स तुम्हारे आएंगे जो कि तुम्हारे लिए बहुत से अच्छी भी सोहबत का एक बनेंगे ज़रिया। बहुत सारे सोशल इन्फ्लुएंसेस होंगे जिनका इफेक्ट तुम्हारे ऊपर अच्छा नहीं होगा। फिर उन सोशल इन्फ्लुएंसेस के बारे में भी आपने प्रिपेयर करना है कि बेटा कहीं ना कहीं आपकी लोग आपको डिफरेंट सब्सटेंसेस भी देंगे ट्राई करने के लिए, गुड टच, बैड टच। ये सारी वो चीज़ें हैं जिसके लिए हमें अपने बच्चे को पहले दिन से ही थ्रू कम्युनिकेशन प्रिपेयर करना इनके है। कहने का मकसद ये है कि बच्चे के साथ गुफ्तगू करनी है, कम्युनिकेट करना है, बात करनी है। अक्सर ऐसा होता है जॉइंट फैमिली सिस्टम्स में कि दादी संभाल लेंगी बच्चा, घर का सारा काम, कपड़े धोना, खाना पकाना, बाकी सारी साफ सफाई वो सब माँ के यानी बहू के जिम्मे होगी। तो उसको अपने बच्चे से कनेक्ट होने का टाइम नहीं मिलता। मुझे वो कनेक्शन, ऑनलाइन वर्क भी करती हूँ ना, तो इस वजह से वो ज़्यादातर अपनी फुप्पी और दादी के पास भी रहती है। इस वजह से वो कनेक्शन बिल्ट नहीं हो पाता क्योंकि वो फुप्पी और दादी के पास रही है, तो वो जो बात करती हैं वो उसके दिमाग में है। तो मेरा ख्याल से हमारा मज़हब भी इस चीज़ की इजाज़त देता है कि आपने सारे काम छोड़ के सबसे पहले बच्चे की तरबियत देखनी है। खाना पकाना, घर की सफाई, वो सारी जिम्मेदारियां सारी इतनी important भारी चीजें हैं, वो सब अपनी वो जगह इम्पोर्टेंट important तो हैं। है, लेकिन लेकिन उसमें सबसे इम्पोर्टेंट आपकी बच्चे की परवरिश है, उसको टाइम देना है, उन सबसे ज्यादा। उसके साथ वक्त भी ज़्यादा गुजारें। हाँ, जिस तरह आप कह रही हैं ना, वो बात सिर्फ ये नहीं है कि वो दादी या पप्पी के साथ क्यों अटैच हो गई, वो तो एक खानदान है, होना ही देखिए वो चाहिए। वक्त गुजारने का उनको मौका नहीं दिया गया ना। जो जॉइंट फैमिली सिस्टम में सारी जिम्मेदारियां थी काम की, वो इनके सुपर डाल दी गई। तो जो टाइम इनको उनकी औलाद को देना है, ये वो बाकी जिम्मेदारियां निभा रही हैं। बिल्कुल। जो और कि- वो छोटी चीज़ों में इंगेज किया जा सकता है। इस तरह मिसाल के तौर पे खाना पकाने की एक जिम्मेदारी है, वो बच्चे को उसमें साथ शामिल करना मेरा ख्याल में बहुत अच्छा रहेगा। वो आपको अपनी ना उससे दोस्ती और प्यार के रिश्ते को वक्त देकर आप बहुत इम्प्रूव कर सकते हैं। और बच्चों को बहुत शौक होता है छोटी रोटियां बनाना, हाँ, या वो बच्चों को उसको बहुत होता है। चीज़ें काटने में, सब्जियां काटने में, या कोई ऐसी चीज़ जिससे हाथ भी ना कट जाए उसका, ऐसी चीज़ों पे बर्तन धोने माहिर का करें। बच्चों को बर्तन बहुत धोना। शौक होता है। हाँ। तो वो आप उसके साथ टाइम गुजारना, एक रिलेशनशिप डेवलप कर सकती हैं आप, जो कि एक बीच में एक गैप आ गया है, और थोड़ा सा कनेक्शन। हमें अपने लिए भी तो करेक्टिव मेजर्स लाने होते हैं ना। ऑनलाइन वर्किंग हो गई, अगर हम ऑफिस भी जा रहे हैं, काम करके थक भी तो रहे हैं ना, घर के भी काम करके थक रहे हैं, तो जब बच्चा आके हमसे बात करने लगता है तो फिर हम उसको भी स्नैप आउट कर देते हैं, बहुत चिड़चिड़ा कर जवाब दे देते हैं, डांट देते हैं, रोक टोक कर रहे होते हैं।
تو بچے کے لیے ہمارا کیا پرسیپشن بننا ہے؟ ہمارا بننا ہے کہ میں جب ان کے پاس جاتی ہوں یہ ہمیشہ ہی مجھے ڈانٹ دیتی ہیں. اچھا اور وہ لوگ بھی ان کے بارے میں یہی بات بولتے ہیں تو ٹھیک ہی کہتے ہوں گے. تو تھوڑا سا وہ ریلیشن شپ بلڈ کرنا پڑتا ہے نا, وہ آٹومیٹکلی نہیں پیدا ہوتا. تو اس میں پیار محبت سے, جیسے چھوٹی چھوٹی ایکٹیویٹیز ہیں, جیسے علی نے بھی بولا نا, کھانا ساتھ پکا لیا, کھا لیا, سافٹ مومنٹس جن کو آپ اسٹیبلش کریں نا ریلیشن بچے کو صفائی جس طرح کریں, صفائی میں ساتھ شامل کر لیا. بچے کو خالی آپ ڈانٹتے ہوئے اور پڑھائی کے اوپر وہ ڈانٹتی ہوئی ایک ماں نظر آئی ہے, محبت اور پیار اس کو کہیں اور سے ملا ہے. چلو اچھی بات ہے کہیں سے مل رہا ہے, مگر اگر آپ کو لگتا ہے برین واش ہو رہا ہے تو آپ کو بھی ایک سافٹ اپنا, سب کا ایک ماں کا بہت سارے چہرے ہوتے ہیں, وہ سافٹ چہرہ آپ کو اس بچی کو اور دکھانا اس کو پڑے گا. بہت اپریشیٹ کریں. اپریسیشن ہی ہاں، انسان وہ کا بہت ضروری ہے. ایموشنل اویلیبلٹی نا, وہی کھانا ہے اس کا. اس کو جتنا اپریسیٹ کریں گی, اس کو جتنا پیار محبت دیں گی, کیسے وہ پھر دوبارہ برین واش نہیں ہوگی, ری پروگرامنگ ہو جاتی اور ہے اگر نا. کوئی صحیح بات آپ کے بارے میں کہہ رہی ہے نا, یا کہہ رہا ہے بچہ, جو اس کی دادی یا پھپھی کی طرف سے آئی ہوئی ہے, تو وہ ایکسیپٹ کرنا بھی بری چیز نہیں ہوتی. ہر ایک میں کمزوری ہوتی ہے, مجھ میں بھی ہیں 100 کمزوریاں. اگر میرا بچہ مجھے کچھ بتا رہا ہے تو مجھے شاید مان لینا چاہیے کہ ہاں یہ ہے مسئلہ ہے میرا, ہوتا ہے میرے ساتھ. کوشش کروں گی یا کروں گا کہ اس پہ کام کروں, بہتر کروں. بالکل بالکل. لیکن ایسا بھی تو نہیں ہونا چاہیے نا اتنی زیادہ سختی. میں نیا نیا جوان ہوا تھا, جی جی, تو میرے ایک دوست نے مجھے سگریٹ آفر کی, میں نے پی لی. اور ایک دوسرے صاحب نے دیکھا, وہ بھی میری عمر کے تھے, انہوں نے میری والدہ کو بتایا. میں گھر میں گھسا, میری والدہ نے مجھ سے پوچھا بھی نہیں, اچھا تھپڑ سیدھا, ادھر دیوار ادھر تھپڑ, بیچ میں میرا منہ. یا اللہ, بہرحال میں رونے لگا. پھر اس میں زمانے کے والدین ایسے ہی ہوتے تھے, وہ اپنے بچوں سے زیادہ دوسروں میں بھروسہ کرتے تھے. لیکن آپ نے یہ چیز سیکھی ایک حساب سے کہ بچے پہ سختی نہیں کرنی ہے. آپ نے خود نہیں بات کی, سختی نہیں, آپ نے اور طریقے سے اسے ڈیل کیا. ہر زمانے کی بچوں سے اپنی ایک ڈیلنگ ہوتی ہے, ٹھیک ہے نا. جو اب ہم نے بتا دیا, جین زیز, جین الفا, ملینیلز, یہ سب اب آ گئے. ہر زمانے کا اپنا ایک طریقہ کار ہوتا ہے, اور مجھے لگتا ہے اس میں کوئی آر نہیں کہ نئے زمانے کے حساب کی پیرنٹنگ جو ماں باپ ہیں وہ اپنا لیں. اور جیسے ابھی ہم بریک کے دوران بات کر رہے تھے کہ ہر چیز کا سرٹیفکیٹ ہے, ہر چیز کا کورس ہے, پیرنٹنگ کا کوئی کورس بھی نہیں ہے. دیکھیں, آپ کیریئرز اسٹیبلش کرنے کے لیے آپ کرتے ہیں, بی اے کرو, ایم اے کرو, پی ایچ ڈی کرو. پیرنٹنگ جو ایسی چیز ہے جو مسٹ ہے, آپ کے قریب ترین ہے دل کے, اس کے لیے کوئی سرٹیفکیشن کہنا یہ ہے کہ اپنے آپ کو زمانے کے مطابق آپ مولڈ کر لیں. اپ ڈیٹ, مولڈ نہیں کریں, اپ ڈیٹ کریں. صحیح ہے نا, ہر کسی کا رہن سہن الگ طریقے کا ہے, لیکن اپ ڈیٹ کے ماڈرن پیرنٹنگ کیا ہے, اور آپ کے گھر میں آپ کتنا ماڈرن رکھ سکتے ہیں پیرنٹنگ کو, کیونکہ ہر کسی کے گھر کا طریقہ کار اور رہن سہن بھی الگ ہوتا ہے. اور چیلنجز بہت آ رہے ہیں, چیلنجز اتنے آ رہے ہیں, تو اس کے لیے جب تک ہم اپنے اندر کریکٹیو میجر نہیں لائیں گے, جب تک ہم پیرنٹنگ اسکل نہیں سیکھیں گے, اور اپنے بچوں کے اندر وہ ڈسپلن, سیلف اویئرنیس, مورل, سوشل نارمس سب کی انٹروڈکشن نہیں کروائیں گے, تو پھر کیسے ہم ان چیلنجز کو فیس کریں گے. بالکل بالکل. تو ابھی میرے سامنے کوئی بھی ریل آتی ہے, کچھ آتا ہے پیرنٹنگ کو لے کے, تو میں سیکھ رہی ہوتی ہوں, اور ابھی تک سیکھے جا رہی ہوں کہ کیا ہے, کیسے کرنا ہے, اب کیسے اس سچویشن کو ہینڈل کرنا ہے, کہاں میں غلط ہوں, کہاں میں صحیح ہوں. کبھی کبھار تو آپ کی اولاد بھی آپ کو سکھاتی ہے. کئی دفعہ آج کل کی اولاد تو خاص طور پہ بہت ویل انفارمڈ اولاد ہے ہماری. آپ کو اپنا مائنڈ اوپن رکھنا ہے, آپ نے یہ نہیں کہنا کہ ان کی کیسے ہمت ہوئی, ہم ماں باپ ہیں, ہمیں کیسے سکھا رہے. سیکھنے کی تو کوئی عمر ہی نہیں ہے. سو یہ ڈسکشن یہاں تک ختم ہوئی. تھینک یو, بہت شکریہ آپ لوگوں کا, اور آئی ہوپ کہ ہم نے ایک دوسرے سے کچھ سیکھا ہو. آپ نے ان سب باتوں سے کوئی نہ کوئی چیز سیکھی ہوگی, یا ہو سکتا ہے آپ کو اس سے بھی زیادہ آتی ہو, کچھ پتہ نہیں. تو ایک چھوٹا سا بریک کے بعد دیکھتے رہیے گڈ مارننگ پاکستان. ویلکم بیک, گڈ مارننگ پاکستان. سو آج میں اس وقت اس ٹاپک پہ بات کر رہی ہوں بچوں کے حوالے سے, اور ساتھ ہی ساتھ آپ کو انٹروڈیوس کرانا چاہوں گی. میرے ساتھ اس وقت سارہ احمد, پنجاب پروونشل اسمبلی کی رکن ہیں, جو کہ ایم پی ہیں. وہ یہ گورنمنٹ آف پنجاب کی چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو کی چیئرپرسن ہیں.
اس کے ساتھ پنجاب اسمبلی کی جینڈر مین سٹریمنگ کمیٹی کی بھی چیئرپرسن ہیں. 2019 سے CPWB کی قیادت کر رہی ہیں اور ادارے کو ایک پرو ایکٹیو انسٹیٹیوشن بنایا ہے. ہر سال 10,000 سے زیادہ کمزور بچوں کو ریسکیو کرنا. مارچ 2024 میں انٹرنیشنل وومن آف کریج ایوارڈ US ڈپارٹمنٹ آف اسٹیٹ حاصل کیا. 2024 میں تمغہ امتیاز حاصل کرنے والی واحد پاکستانی خاتون ہیں جو چائلڈ پروٹیکشن کے ڈپارٹمنٹ میں جن کو تمغہ امتیاز ملا. ان کا کام بین الاقوامی سطح پر تسلیم شدہ ہے جس میں گلوبل کولیبوریٹیو ایوارڈ روم 2022. انہوں نے پاکستان کی نمائندگی UN کانفرنس آن چائلڈ سیکچول ابیوز 2023 میں کی. UNCRC جنیوا میں گورنمنٹ آف پاکستان کا حصہ بھی رہی ہیں. السلام علیکم جی. کیسی ہیں سارا؟ تھینک یو سو مچ ندا اینڈ تھینک یو فار دا ونڈرفل انٹروڈکشن. اینڈ میں آپ کو اپریشیٹ کروں گی کہ آپ ایک امپورٹنٹ ٹاپک جو چائلڈ پروٹیکشن کا ہے وہ اپنے شو میں اس کو ہائی لائٹ کر رہی ہیں. بالکل بالکل. چائلڈ پروٹیکشن بہت ساری چیزوں کے حوالے سے ہو جاتی ہے, ان کی صحبت, ان کی پرورش, ان کی تربیت, پھر ان کی سیکیورٹی بیسکلی. تو آپ تو ایک بہت اچھا کام کر رہی ہیں. تھینک یو. انفیکٹ میں نے ریپرزینٹ کیا پاکستان کو پچھلے سال بوگوٹا میں, کولمبیا میں. اچھا. اینڈ اٹ واز دا فرسٹ ایور گلوبل منسٹریل کانفرنس آن اینڈنگ وائلنس اگینسٹ چلڈرن. اینڈ اس پہ پاکستان نے پلیج کیا ہے کہ ہم پازیٹیو پیرنٹنگ میں, جس طرح آپ بات کری ہیں کہ ماں باپ والدین بچوں کی کیسی تربیت کرتے ہیں, کہ ہم اس پہ کام کریں گے. تو ہم نے گلوبلی اس پہ کمٹ کر کے آئے ہیں. جی. سو سارا, ایز عورت, ایز مدر, آپ اتنی ساری چیزیں دیکھتی ہیں اپنے پروفیشن میں, ایموشنلی اپنے آپ کو کمپوزڈ کیسے رکھتی ہیں آپ؟ جی اٹس ویری چیلنجنگ بیکاز بہت خوفناک واقعات سامنے آتے ہیں بہت زیادہ. اینڈ شروع میں جب میں نے یہ ڈپارٹمنٹ جوائن کیا 2019 میں, تب میں کافی راتیں سو نہیں سکی کیونکہ جو ٹرامیٹک کیسز آتے ہیں ابیوز کے, مسنگ بچوں کے, نیو بورن بیبیز کو لوگ ابینڈن کر دیتے ہیں, اپنے سگے بچوں کو بیچا جاتا ہے اینڈ آل دیٹ. تو وہ بڑا ایک ٹرامیٹک ایکسپیرینس ہوتا ہے اور مشکل ہوتا ہے اپنے آپ کو کمپوز رکھنا. لیکن کیونکہ آپ کام کرتے رہتے ہیں, آپ یوز ٹو ہو جاتے ہیں, آپ کو اپنے آپ کو اسٹرانگ رکھنا پڑتا ہے تاکہ آپ ڈیلیور کر سکیں. آف کورس. تو سارا یہ ڈپارٹمنٹ چنا آپ نے اپنی کریئر کے لیے, تو یہاں تک کیسے پہنچی؟ جی بیسکلی میں نے پہلے سوچا تو نہیں تھا کہ میں یہاں پہ آؤں گی بیکاز میں نے اپنا MBA کیا ہے, ماسٹرز ان بزنس ایڈمنسٹریشن. تو جی وہ میں نے کیا, پھر میں نے ڈفرینٹ ملٹی نیشنلز میں کام کیا اور اپنے فادر کے ساتھ بزنس میں بھی کیا, پڑھایا بھی, مطلب ڈفرینٹ. لیکن پھر آئی گاٹ اے ویری بگ اپرچونیٹی کہ مجھے یہاں پلیس کر دیا گیا. اینڈ ایک بہت بڑا بلیسنگ ان ڈسگائز تھا کیونکہ یہ وہ انڈر پریولیج سیگمنٹ آف دا سوسائٹی ہے جس کو کوئی نہیں پوچھتا ہے, جن کی اپنی آواز نہیں ہے. تو میں نے سوچا کہ میں اپنی زندگی کا مقصد یہ بناؤں گی کہ ان کی ایڈوکیسی اور ان کو کس طرح ان کی زندگیاں ٹرانسفارم کرنی ہے. تو یہ میں نے, جس طرح ہمیں کچرے کے ڈھیر سے بچے ملتے ہیں لٹرلی, اینڈ بہت ساری یہ انسیڈنٹس ہیں, پھر ہم ان کو اپنے پاس رکھتے ہیں, ہم ان کو ایجوکیشن دیتے ہیں, ان کو اسکلس سکھاتے ہیں اور ان کو ایک بہتر انسان بناتے ہیں, اور کچھ کے اڈاپشنز بھی کرواتے ہیں ٹو ڈیزرونگ فیملی. سو وی ٹرانسفارم لائفز. تو دس ہیز بیکم ویری کلوز ٹو مائی ہارٹ اینڈ ایک بہت ایموشنل بانڈ میرا ڈیولپ ہو گیا ان بچوں کے ساتھ بھی جو میرے پاس رہتے ہیں. جی. واو. اچھا, ایک یہ بھی بہت کام ہوتا ہے جیسے جو کسی ڈپارٹمنٹ کا لیڈر ہے اس کے ہاتھ میں ہوتا ہے ڈپارٹمنٹ کو ٹرانسفارم کرنا. اس کو آپ نے ٹرانسفارم کیسے کیا؟ جی یہ بھی بڑا ایک پورا ایک مرحلہ ہے جس سے گزر کے یہاں تک پہنچی ہیں. اینڈ یہ کافی ایک میل ڈومینیٹڈ آپ کو پتہ ہے سوسائٹی ہے, اینڈ کارپوریٹ ورلڈ میں بھی, اور چاہے آپ گورنمنٹ کی آرگنائزیشنز لے لیں, خواتین بہت کم ہیں. اور میں بینگ دی ینگسٹ ایک تو تھی, اور باقی سارے جو آفیسرز جن سے میں ڈیل کرتی ہوں وہ سارے جو ہے وہ مرد حضرات. تو شروع میں تھوڑی میں نے ریزسٹنس فیس کی, ایک تو اس طرح کہ ہاؤ فیمیل لیڈنگ دا آرگنائزیشن اس سینس میں. نمبر 2 جنرلی لوگ لتھارجی کا شکار ہوتے ہیں اور کام نہیں کرنا چاہتے. تو پھر جب ایسا انسان آ جائے جو کہے کہ میں بھی کام کروں گی اور آپ سب کو کام کرنا پڑے گا یہاں پہ رہنے کے لیے اس ڈپارٹمنٹ میں, تو وہ بھی ایک مشکل ٹائم ہوتا ہے بیکاز دین اٹس ڈیفیکلٹ فار دیم ٹو ایکسیپٹ چینج اینڈ ٹو ورک. تو وہ ایک میں نے ٹف ٹائم فیس کیا, بالکل بہت اپس اینڈ ڈاؤنز آئے. اینڈ ایسے بھی مومنٹس آئے کہ میں نے کہا کہ اب میں آئی جسٹ گیو اپ بیکاز آئی کانٹ فائٹ دس اینی مور. لیکن
with courage and determination and faith in myself and in God, وہ بس it kept me going and اب ہم یہاں تک پہنچ گئے and اب الحمدللہ میری ٹیم بہت سپورٹیو ہے and they're working really hard also. گریٹ. تو ٹیم بھی تو آپ نے ہی بنائی ہوگی نا, صحیح اچھے اچھے لوگوں کو چن جی کر. بالکل, and with the support of the Chief Minister Punjab of course, who's our patron in chief of this department. Yes. تو اس طرح بالکل ہم یہاں تک پہنچے ہیں. جی اچھا, کوئی ایسا کیس, آپ اتنی سارے ایسی چیزیں دیکھتی ہیں جس نے آپ کو بہت ایموشنل کر دیا ہو نا, کہ کمپوز نہ رکھ پائی ہوں آپ اپنے آپ کو؟ بالکل. دیکھیں ریسنٹلی بھی ایک واقعہ ہوا جہاں پہ ایک, بلکہ یہ کل رات کا واقعہ ہے کہ ایک 5-6 سال کی بچی سیکشل ابیوز کا اس کو شکار بنایا گیا, اس کا سیکشل ابیوز کیا گیا, وہ ملی اور پھر امیجیٹلی ہم نے رات کو ہی اسی وقت سب ایکشن لیا. دا چیف منسٹر واز انوالوڈ ہر سیلف اینڈ اب اس بچی کی کسٹڈی ہم لے لیں گے چائلڈ پروٹیکشن بیورو اس کے علاج کے بعد. تو آئی مین یہ چیزیں بہت ایموشنلی آپ کو نا ہلا دیتی ہیں. آئی مین اتنی چھوٹی بچی کا آپ سوچیں. پھر میں نے یہ آئی تھنک 2 months ago 2 بیبیز کو 2 فیملیز بیچ رہی تھیں 24 لاکھ روپے کے بدلے میں, اینڈ آپ کے ہی چینل نے بلکہ ہمیں بتایا, ہم نے ان کے ساتھ مل کے ریڈ کیا, آپریشن کیا, اینڈ وہ بچہ اب میری نرسری میں رہ رہے ہیں, یہ 2 بیبیز. تو اس طرح کے کیسز ہوتے ہیں. ہم یہ بھی دیکھتے ہیں سگے ماں باپ اپنے بچوں پہ تشدد کرتے ہیں. میرے پاس وہ والے انفنٹس بھی ہیں ہر طرح کے. سو اٹس ویری ویری اٹس سیڈ, اٹس انفارچونیٹ, اینڈ آپ کبھی ڈسٹرب بھی ہو جاتے ہیں. یو فیل ویری بیڈ. آگے بڑھنے کے لیے, کام کو بہتر کرنے کے لیے کہاں سے آپ کو ڈرائیو ملتی ہے؟ ایک ہوتا ہے نا ایک موٹیویشن, انسپریشن, کہاں سے ملتی ہے؟ جی ندا, آئی تھنک اب تو ویمن آر ڈوئنگ سو ویل. انفیکٹ آپ دیکھیں جو بھی میں نے دیکھا ہے کہ جہاں جہاں ادارے یا جو جگہ ویمن لیڈ کر رہی ہیں, دے ڈوئنگ ویل, رائٹ. لائک یو یور سیلف, یو آر سٹنگ ہیئر, سو یو آر آلسو این ایگزامپل آف ویمن امپاورمنٹ. بیسکلی مجھے لگتا ہے میں ہمیشہ چاہتی تھی کہ اپنے آپ کو پروو کر کے میں نے دکھانا ہے کہ آئی کین ڈیلیور اینڈ کچھ پروڈکٹیو کرنا ہے ملک میں, جس سے عام عوام کو فرق پڑے اور بچوں کی زندگیوں میں فرق پڑے. تو میں نے یہ ایک موٹیو لیا, اینڈ دیٹس دا ڈرائیو بیسکلی, دیٹس دا پیشن. اینڈ دین آف کورس مائی فیملی سپورٹ, مائی ان لا سپورٹ, مائی ہسبینڈ سپورٹ اینڈ مائی سنز. دیٹ میٹرز اے لاٹ آلسو, بیکاز جتنا یہ گلوبل ٹریولنگ, میں کافی پاکستان کی نمائندگی کرتی رہی ہوں, تو اس کے لیے آپ فیملی سپورٹ نہ کریں تو آپ ایک چھوٹے بچے کو تو چھوڑ کے جا ہی نہیں سکتے. بالکل بالکل. سو دیٹ ریئلی میٹرز آلسو. اچھا, آپ آج کل جو سارے پیرنٹس ہیں, آپ ان کو کیا بتانا چاہیں گے کہ بچوں کے لیے سب سے بڑا خطرہ کیا ہے؟ جی آج کل ندا جو سب سے زیادہ ایمرجنگ تھریٹ ہے چائلڈ پروٹیکشن کے حوالے سے, وہ ہے آن لائن چائلڈ ابیوز. دس از ویری کامن. یہ بچے جو رو بلاکس اینڈ پب جی اینڈ اس طرح کے گیمز میں ہیں, تو پیرنٹس کو چاہیے وہ مانیٹر کریں کہ بچہ آئی پیڈ پہ یا فون پہ یا لیپ ٹاپ پہ کیا کر رہا ہے. تو ایک آپ نے نظر رکھنی ہے, اینڈ ان کی ایکٹیویٹیز پہ, کیونکہ میں نے دیکھا ہے یہ, آئی نو کیسز ہیو بین رپورٹڈ جب بچوں کو سیکچولی اور پورنوگرافی کے کیسز میں انوالو کیا گیا تھرو دیز گیمس. سو دے نیڈ ٹو بی کیئرفل اباؤٹ دیٹ. نمبر 2, آپ اپنے بچوں کو کسی کے ساتھ بھی ادر دین بایولوجیکل پیرنٹس, آپ کسی چاچا تایا ماموں آپ ٹرسٹ نہیں کر سکتے. ڈونٹ لیٹ دیم گو الون ود دیم. ایک یہ چیز میں کہنا چاہوں گی. پھر یہ کہ جو بچوں کو گڈ ٹچ بیڈ ٹچ کا فرق چھوٹی ایج سے سکھائیں, اینڈ یہ نہ سمجھیں کہ یہ کوئی ٹبو ہے. یو ہیو ٹو ٹیل دیم اوپنلی, اینڈ ان میں کانفیڈنس پیدا کریں کہ وہ آپ سے اپنے کوئی بھی پرابلم ہو وہ ریزسٹ نہیں کریں, وہ ہیزیٹیٹ نہ کریں, آپ سے شیئر کریں. اینڈ لاسٹلی یہ کہ ان کے اسکول کی ایکٹیویٹیز پہ اس پہ بھی نظر رکھی جائے. اور چائلڈ بیگری کو میں سب کو ریکویسٹ کروں گی کہ ہمیں جو یہ بچے نظر آتے ہیں بھیک مانگتے ہوئے, ان کو ہم نے انکریج نہیں کرنا. زیادہ تر ہم نے دیکھیں کہ ان کے پیچھے پروفیشنل نیٹ ورکس ہیں, سب وہیں گھوم رہے ہوتے ہیں قریب قریب. ہم نے خود گینگز اریسٹ کروائے ہیں جو صبح ڈراپ کرتے تھے بچوں کو, شام میں ان سے پیسے لیتے تھے. اور پتہ کیا, وہ دل میں ایک ترس سا آ جاتا ہے کہ اللہ بچے بیچارے معصوم گرمی میں ہیں, کس حالت میں ہیں, تو وہ ہم لوگ ان کو نکال کے دے دیتے ہیں پیسے. جی ہاں, تو اس کیس میں آپ یا تو جیسے چائلڈ پروٹیکشن اتھارٹیز اینڈ بیوروز ہر صوبے میں ہیں, وہاں پہ آپ ان کا ایڈمیشن کروا دیں. سب کا نمبر بھی ایک ہی ہے, ہیلپ لائن میں بتانا چاہوں گی 1121. پورے ملک میں جتنے کمیشنز اتھارٹیز اور جیسے میرا بیورو ہے, سب کا نمبر ایک ہی ہے, ہیلپ لائن 1121. اس پہ آپ کال کریں. ان کو آپ آپ کو کسی اور طریقے سے ہیلپ کر دیں, ان کو آپ ایڈمیشن کرا دیں ان کا اسکول میں, بٹ ناٹ ڈونٹ گیو دیم منی. ہاں, اور فیس بھی اسکول میں ڈائریکٹ ہی ٹرانسفر کریں. آف کورس بہت ضروری ہے یہ, کیونکہ اکثر ایسا ہوتا تھا کہ کوئی بچے آتے تھے تو میں کہتی تھی ان کو ہاں میں تمہیں کھانا کھلا دوں گی, جب میں چلی جاتی تھی تو وہ کھانا واپس کر کے پیسے لے لیتے تھے. ایگزیکٹلی. تو وہ یہ والی بھی چیز آپ مانیٹر بھی کرنا بہت ضروری ہے. اینڈ میں نے خود دیکھا ہے کہ پیرنٹس بتاتے ہیں کہ ہم تو پیدا ہی جو ہمارا لوور بالکل ایک طبقہ ہے نا, کہ وہ پیدا کرتے ہیں 6-7 بچے, کچھ کو لگاتے ہیں بیگری میں, کچھ کو ملازمت پہ گھروں میں,
اینڈ وہ اس سے ان کی انکم ہو رہی ہوتی ہے. دیٹس ہاؤ دیئر ہاؤسز آر بینگ رن. بالکل صحیح کہہ رہی ہیں آپ. چائلڈ پروٹیکشن بیورو کی کوئی سکسیس سٹوری آپ شیئر کرنا چاہیں جی گی؟ بالکل. ہمارے پاس کافی بچے جو کہ 10-15 سال سے رہ رہے تھے اینڈ وہ ہمیں ملے بھی ابینڈنڈ بالکل اسٹریٹ سے, ان کا آگے پیچھے کوئی والی وارث نہیں. ایسے بچوں کو ہم نے ایجوکیٹ کیا, ہم نے امپاور کیا, کیونکہ میں نے ایک بڑا سب سے جو انیشیٹو لیا ہے وہ ہے امپاورنگ چلڈرن, ان کو ہنر سکھانا, اسٹچنگ, کوکنگ, پلمبنگ, ایوری تھنگ یو نو. تو ایز اے ریزلٹ میری کچھ گرلز جو کہ بہت جن کا آگے پیچھے کوئی نہیں تھا, 15 سال سے رہ رہی تھیں, انہوں نے اب اپنی بیکری کھول لی ہے اپنے یہاں. تو دیر سیلنگ اینڈ آلسو بوائز کوئی پاکستان آرمی میں آ گئے ہیں بچے, اینڈ جی اتنے قابل ہو گئے کہ الحمدللہ کچھ نئے سیلونز رن کر رہے ہیں اپنے خود. اور یہ وہ بچے ہیں جو بالکل آپ سمجھیں کہ ایسے بچوں کو آرفنیجز بھی نہیں لیتی جن کو ہم ڈیل کرتے ہیں, جو پرابلمٹک, جن میں رن اوے ٹینڈنسیز ہیں, جو چوری چکاری میں اس طرح کے جرائم میں ہیں, جن کے ماں باپ جیلوں میں. ہم کسی کو منع نہیں کر سکتے بیکاز وی آر دا اسٹیٹ, اینڈ اسٹیٹ نے ایک ماں کا کردار ادا کرنا ہوتا ہے. سو ہم ان کی زندگیاں ٹرانسفارم, تو مجھے بڑی خوشی ملتی ہے جب میں بچوں کو I see them doing so well in life. جی ہاں. اب آپ کی جاب اتنی سینسٹیو ہے, اتنا اسٹریسفل ہے, اور ایز ایک عورت, ورکنگ لیڈی, آپ کو اپنی فیملی کو بھی بیلنس کرنا ہے, تو دونوں کو کیسے مینٹین رکھتی ہیں؟ یہ تو بڑا ڈیمانڈنگ جاب ہے. بالکل, بیکاز میں آپ کو جیسے بتا رہی ہوں, کل رات والا کیس 12 AM پہ مجھے رپورٹ ہوا, اینڈ آئی ہیڈ ٹو آسک مائی ٹیم امیجیٹلی ٹو ٹیک ایکشن اینڈ گو ٹو دا ہاسپٹل ٹو دا وکٹم. تو ٹائم کا اس میں کوئی اسکیڈول نہیں ہے, کیونکہ کبھی بھی کچھ کیس ہو سکتا ہے پورے پنجاب میں, اینڈ آئی ایم رسپانسبل کہ اگر بچوں ریلیٹڈ اور میرے ڈپارٹمنٹ کے مینڈیٹ میں آئی ہیو ٹو گیٹ ایکشن ٹیکن امیجیٹلی. تو اس کیس میں فیملی کو ٹائم دینا اور وہ سب بہت مشکل ہے, لیکن وہ ہو جاتا ہے مینیج, اور وہ ان کی سپورٹ کا میں آئی ایم گریٹفل ٹو دیم. بٹ اسی طرح ہوتا ہے کہ باقی کام کے علاوہ جسٹ اسپینڈنگ ٹائم ود مائی فیملی. سو آئی ڈونٹ ہیو اے سوشل لائف جو پہلے ہوتی تھی. آئی واز اے ویری ڈفرنٹ پرسن. پہلے آئی واز انٹو یہی سوشلائزنگ دس دیٹ, ہاؤ ادر ویمن مائی ایج آر, سم آف دیم. لیکن میں نے سوچا کہ یہ صحیح نہیں ہے, اینڈ آئی مسٹ ڈو سم تھنگ پروڈکٹیو. سو آئی لیفٹ دیٹ لائف, اینڈ اب یہ, اور میں نے اپنی دوستوں کو بھی اس میں لگایا ہے. بہت ساری ایفلوئنٹ فیملیز کی لڑکیاں انوالوڈ ہیں, وہ ہمیں ہیلپ کر رہی ہیں, ڈونیشنز دیتی ہیں, برتھ ڈیز کرتی ہیں بچوں کی اپنے یہاں کے بیورو میں. سو یہ سب پروسیس سے فائدہ ہو گیا بھائی. جی. اچھا, انٹرنیشنل پلیٹ فارم پہ آپ ریپرزینٹ کرتی ہیں اپنے ادارے کو, تو اس میں آپ کا ایکسپیرینس کیسا رہا؟ جی بہت ہی اوور ویلمنگ ایکسپیرینس رہا, بیکاز پاکستان کا جنرلی ایک پرسیپشن آپ کو پتہ ہے لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے کس طرح تھوڑا ایک نیگیٹو سا ہوتا ہے. تو جب بھی میں نے ریپرزینٹ کیا, جیسے یونائٹیڈ نیشنز میں 2023 میں یا 2022 میں روم میں, اور پھر ابھی ریسنٹلی UNCRC میں بھی, تو وہاں پہ جب میں بتاتی ہوں کہ پاکستان میں یہ کام ہو رہا ہے, اینڈ ناٹ جسٹ پنجاب, آئی ریپرزینٹ پاکستان ایز اے کنٹری, تو میں بتاتی ہوں پاکستان میں یہ کام ہو رہا ہے, تو دے گیٹ ویری امپریسڈ. ابھی دے آسکڈ اس 150 کویسچنز, ابھی جو ہم UNCRC میں پاکستان گورنمنٹ کا ڈیلیگیشن گیا ہے, اینڈ ان کا بہت ڈفرینٹ مائنڈ سیٹ تھا. سو دے سیڈ دس واز دا بیسٹ ریویو سو فار, کیونکہ ہم نے بتایا کہ ہم نے اتنی امپروومنٹ کیا ہے, ہم نے پولیو ایریڈیکیشن میں جو کام کرے, ہیلتھ, ایجوکیشن, چائلڈ پروٹیکشن, ایوری تھنگ, اینڈ پازیٹیو پیرنٹنگ. تو دے ور ویری امپریسڈ. تو مجھے خوشی ملتی ہے کہ پاکستان کا نام اوپر. جب ہم ٹریول بھی کرتے ہیں نا, تو ان کا ایک, ان کے دماغ میں ایک الگ امیج بنا ہوا ہے پاکستان کا, تو وہ دیکھ سن کر باتیں اور وہ چیزیں حیران رہتے ہیں کہ پاکستان اچھا یہ بھی ہے, وہاں پہ یہ بھی ہے. اینڈ ایسے پلیٹ فارمس پہ پوری دنیا کے منسٹرز آئے ہوئے ہوتے ہیں ہر جگہ سے پورے. تو وہ میری بلکہ ان سے انٹریکشن ہوئی اپنے جو UN والے ایونٹ کے بعد 2023 میں, تو وہ کہتے ہیں کہ وی آر سو امپریسڈ دیٹ وی ہیڈ نو آئیڈیا کہ پاکستان میں اتنا اچھا کام ہوتا ہے. جی, تو وہ پھر اٹس امپورٹنٹ کہ ہم ان کو جا کے ریپرزینٹ کریں اور بتائیں, دنیا کو بتائیں کہ بھائی ہمارا کوئی ایسے لوگ ہیں جو ہمارا امیج خراب کرتے ہیں, لیکن ایکچولی پاکستان وہ نہیں ہے جو آپ کو دماغ میں آپ کے ہے. جی ایگزیکٹلی, بالکل, ایبسلیوٹلی. تھینک یو, بہت شکریہ, آپ سے مل کے اتنی خوشی ہوئی, اور آپ صحیح آپ اپنے ڈپارٹمنٹ کو لیڈ کر رہی ہیں, کیونکہ وہ کائنڈنس, وہ ممتا آپ کے چہرے سے جھلکتی ہے. تھینک یو, دیٹ مینز اے لاٹ. تھینک یو سو مچ. تھینک یو. سو ناظرین, یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام. اگر اتنا سا کچھ بھی, کوئی پرسنٹ بھی آپ کی زندگی میں کچھ چینج آتا ہے, کچھ بہتر پازیٹیو چینج, تو آج کی صبح کا فرض ادا ہوا. گڈ مارننگ پاکستان اینڈ خدا حافظ.